डॉक्टर, पेशेंट ठीक तो है ना? हसनाल किसी खदशे के तहत बोला था। 11 घंटे हो गए थे, वो परेशानी से चक्कर काट रहा था। उसकी हालत बुरी थी, उसका चेहरा थका हुआ था। सारी रात से जागना, ऊपर से टेंशन। सॉरी सर, हमने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की कि मरीजा को बचा सके, लेकिन बहुत ज्यादा हाई ड्रग्स की वजह से उनकी दिमाग की नब्ज फट गई थी, जिसकी वजह से वो जानवर ना रख सकी। ये क्या कह रहे हैं? गम की शिद्दत से उससे बोला ही ना गया। वो गिरने के अंदाज से जमीन पर बैठा था और धाड़े मार कर रोने लगा। क्या ये दुनिया जालिम थी? क्या इसका जज बाप अपनी मुर्दा बेटी को उसका इंसाफ दिला पाएगा, या 2 दिन ये किस्सा सरेआम रहेगा, लोगों की जुबान पर गूंज रहेगी, फिर इस मामले को ऐसे भुला देंगे जैसे इस बच्ची का कोई वजूद भी था? क्या इसका बाप इसे दुनिया की अदालत में इंसाफ दिला पाएगा, या इसका रब ही अपनी अदालत में इसको इंसाफ देगा? और बेशक रब की अदालत बड़ी भारी है, वो ऊपर बैठकर नीचे वालों को गाड़ देगा। वो रब सिर्फ इंसाफ को देखता है। एक बदले की जद में वो जज की बेटी आ गई। उसका बाप बाहर था, जो बेटी की अगवा का सुनकर आ रहा था। इरफान दौरानी ने अपने बदले में जज की बेटी को किडनैप करवाया था। अदालतें तो गोया उसके बाप से चलती थीं। इस बेचारे को पता ही नहीं था कि उसकी बेटी जिंदगी की बाजी हार गई है। क्या हुआ है? क्या आपका कोई अपना चला गया है? क्या कोई मर गया है? एक शख्स उसके पास आकर जमीन पर झुकते हुए उसके कंधे पर हाथ रखते हुए दुख से बोला था। लोग उसको देख रहे थे। वो नीचे जमीन पर हारा हुआ बैठा था। मरा नहीं, मर गए लोगों के ज़मीर। जाने वाली अपनी तो नहीं थी, पर इंसानियत का रिश्ता था इससे। वो शख्स उसकी बात समझ नहीं पा रहा था। जब डेड बॉडी को बाहर लाया था, वो खाली ज़हन लिए उठा था और स्ट्रेचर के पास गया। छोटी लड़की, मैं तुमसे शर्मिंदा हूँ। मैं तुम्हें बचा नहीं सका जालिमों से, लेकिन एक वादा है, तुम्हें इंसाफ दिलाऊंगा। एक इन जालिमों ने चाल चली थी, एक मेरा रब चलेगा। उसकी चाल हर चाल से भारी है। बेशक वो बेहतरीन चाल चलने वाला है। वो उसके मासूम चेहरे को तकता हुआ बोला था, जो मासूम इस जालिम दुनिया से मुंह मोड़ गई थी। फिर डॉक्टर ने उसे दूर कर दिया था। वो रात का खाना खाकर लैपटॉप पर काम कर रहा था। उसने हसनाल का नंबर ट्राई किया। 5-6 दफा कॉल करने के बावजूद वो नहीं उठा रहा था। वो परेशान हो गया था। उसने घर वाले नंबर पर ट्राई किया। हेलो, दूसरी जानिब माँ की आवाज़ आई। अस्सलाम वालेकुम माँ, हसनाल घर है? फ़ोन नहीं उठा रहा। वो परेशान था। वालेकुम अस्सलाम। नहीं, वो तो पिछले 5 दिन से घर नहीं आ रहा। वो भी परेशान थी। मैंने तुम्हें कहा था उसे मत सपोर्ट करो, लेकिन तुम ही उसके अंदर जोश पैदा कर रहे थे कि इस फील्ड में आओ। उसको इतना जुनून है कि वो रातों को घर नहीं आता। वो सलाम का जवाब देकर फट पड़ी थी। अम्मी प्लीज, उसने जब फील्ड ये रखी, मैं क्या कर सकता हूँ? उसके दिल में बचपन से शौक था। आप परेशान ना हो। रूटीन उसकी टफ है, बिजी हो गया होगा। और बाबा कहाँ हैं? आगा जान ठीक है? खाला कैसी हैं? वो उनकी परेशानी से भरपूर आवाज सुनकर उनका ध्यान बटा गया था। हूँ, सब समझती हूँ तुम्हारे ड्रामों को। छोटा बच्चा ना समझा करो, अपने हाथों से पाला है तुम्हें। वो बिफर उठी थी। अम्मी, आवाज नहीं आ रही। वो उनको ज्यादा परेशान होता देखकर फोन कट कर गया था। स्लीपर पहनता वो अशनाल के रूम की तरफ आया था। उसका डोर एक दफा नॉक किया और आवाज ना सुनकर फिर अंदर दाखिल हुआ। वो बेड के दूसरी तरफ नमाज पढ़ चुकी थी और नमाज पढ़ चुकी थी और जाए नमाज को समेटती उठकर बेड की चादर सेट करने लगी। वो झुककर बिस्तर की चादर सेट करने लगी। अभी तक उसकी नजर उस पर नहीं पड़ी थी, जबकि दूसरी उसको तकती रोशनाल की आंखें गजब की हिद्दत समेट लाई थी। अशनाल को उसकी नजरों से तपिश का एहसास हुआ था। वो नजरें उठाकर उसे देखने लगी, जिसकी आंखों में उसे सर्दपन नहीं बल्कि एक अजीब सी हिद्दत नजर आई। आप अपने रूम में जाएं, मैं चाय दे आती हूँ। उसने समझा शायद चाय के लिए आया होगा। वो उसको देखने लगा। वो किस मिजाज की लड़की थी? वो सिर्फ और सिर्फ उसकी ज़रूरतों का ख्याल रखती थी, यानी उनका रिश्ता ज़रूरतों की नौयत तक था बस। उसमें एतमाद, प्यार, मोहब्बत और यकीन नहीं था। लेकिन मैंने उसे एतमाद, यकीन और मोहब्बत कब दिया था? जब भी की, ज़बरदस्ती की, गुस्सा किया, डांटा और मारा, तो वो कैसे उस पर यकीन करती? हटें, मैं चाय ला रही हूँ। वो ये कहकर उसके नजदीक आई थी, जबकि वो उसका बाजू थाम गया था। मुझे चाय की तलब नहीं है, मुझे तुम्हारी तलब है। उसका बाजू पकड़कर शिद्दत से चूर लहजे में बोला था। ये लड़की एक पल के लिए उसको अपनी नजरों से ओझल नहीं चाहिए थी। वो उसका दिलो दिमाग नशे का असर करती। उसकी ये बीवी उसे बहुत जरूरी थी। नशा भी दुनिया भुला देता है, वही दुनिया भुला देने का काम रखती थी। रोशनाल का पहली बार शिद्दत भरा अंदाज देखकर उसका दिल धड़का था। जो उसके सामने सवाली सा खड़ा था। वो चाहती तो उस सवाली को खाली हाथ ना जाने देती, लेकिन उसके सितम उसे रुलाते थे। उसके बिखरे बाल उस सितमगर शख्स को इतना हसीन बना रहे थे। उसका दिल किया कि वो एक बार इन हसीन घने गेसों को अपने हाथों से समेटे। उसने अपनी तहय्युर अमेज सुर्ख आंखें लम्हा भर को उठाई, फिर रेशमी लांबी पलकों के चिलमन को गिरा दिया था। मैं तुम्हारी इस खामोशी को क्या समझूं? वो उसके हसीन मुखड़े को देखता हुआ बोला था। हाथ छोड़े मेरा। वो उसकी आवाज़ सुनती होश की दुनिया में आई थी। उसका दिल जैसे खुद को मलामत करने लगा था। सॉरी रोशनाल साहब, मेरा हाथ छोड़ें। आपको चाय की तलब हो या ना हो, मुझे आपके साथ चाह की कोई तलब नहीं है। वो उसकी आंखों में आंखें डालकर पूरे एतमाद से बोली थी।
ओके, ये कहकर उसका हाथ छोड़ा था जबकि वो उसके पास से होती हुई गुजरी थी। वो पीछे अपने खाली हाथों को देखने लग पड़ा था। कैसी बेहया लड़की हो, मेरे दोनों बेटों को घर से निकाल कर खुद ऐश कर रही हो। शर्म तो तुम्हें छू कर नहीं गुजरी। पहले एक को अपने इश्क में मुब्तला किया, फिर उसके साथ ड्रामा किया, अब मेरे मासूम बच्चे को घर से दरबदर कर दिया। मुझे सारा पता है, वो तुम जैसी बड़ी उम्र की लड़की के साथ रहना नहीं चाहता, इसीलिए रातों को घर नहीं आता। वो आगा जान के लिए चाय बना रही थी जब वो भड़कती हुई किचन में आई थी। खाला, आप? वो हैरत से थी। उनकी बातों से उसे ऐसे लगा जैसे किसी ने अन्नी चुभो दी हो। बस नहीं हूँ मैं तुम्हारी खाला। बेहया लड़की, उस रिश्ते का पास तो रखा होता। मेरा मासूम बेटा बस तुमसे रिश्ता मजबूरी में निभा रहा है, उससे तलाक लो। मेरा बेटा तो सुखी रहेगा। मैं उसकी शक्ल देखने को तरस गई हूँ। वो आगे से कुछ नहीं बोली, बस सुनती रही। वो हंसी बातें भी कर गई थी। वो बस आगे से कुछ नहीं बोली थी। वो समझती थी कि वो हक बजानिब हैं। उन्होंने ये तक भी कह दिया कि तुम दोनों भाइयों को वर्गलाती रही हो। वो सुनाती रही, वो सुनती रही। उसका दिल खून के आंसू रो रहा था, लेकिन जुबान खामोश थी। दिल हसनाल से बगावत पर आमादा था। वो नमाज पढ़कर फारिग हुई थी जब से खाला गई थी, तब से उनका दिल बोझल था। उसे हसनाल पर रह रहकर गुस्सा आ रहा था। उसे बस हसनाल का इंतजार था, जिसे उस पर रह रहकर गुस्सा आ रहा था। कितना दोगला वो शख्स था। उसके मुंह पर मीठा, अंदर से और बाहर से और। उसने वो गुस्सा कब से जब्त कर रखा था जो उसने हसनाल पर उतारना था। वो टहलने लगी। आधे घंटे बाद उसे बाइक की आवाज आई थी। वो खिड़की के पास गई। वो अपने सर पर दुपट्टा करते नीचे की तरफ बढ़ी थी। इतने दिनों बाद उस मुनाफिक शख्स को देखकर वो गुस्से से लाल पीली हुई थी। वो घर में खामोशी देखकर आहिस्ता से उतरी थी। हसनाल अंदर चला गया था। उसने आहिस्ता से दरवाजा खोला। वो उसकी तरफ पुश्त किए खड़ा था। कितने दोगले और मुनाफिक इंसान हो तुम। मेरे सामने तो बड़े तमीजदार बनते हो, जैसे मैं तुम्हारी चालाकियां जानती ही नहीं हूँ। वो उसको देखते गुस्सा जब्त किए बिना बोली थी। क्या मतलब? वो मुड़कर उसकी तरफ देखकर बोला। वो पहले ही परेशान था। मतलब तो ऐसे पूछ रहे हो जैसे बहुत भोले हो। बाहर से आवारगियां करके मजलूम बनना तो कोई तुमसे सीखे। मुझ जैसी औरत से शादी करके तुम तो सबके सामने मासूम बन गए, लेकिन मेरी इज्जत को सवालिया निशान बना दिया है तुमने। वो पहले तो उसकी सुर्ख होती आंखें देखकर ठटकी थी, जो बहुत कमजोर लग रहा था। उसका चेहरा उसे सुर्ख लगा था, लेकिन फिर उसकी माँ की कही गई बातें याद आई थी तो रह ना सकी थी। मिनाल, एक बार कह रहा हूँ, मैं तुमसे कोई बहस नहीं करना चाहता, इसीलिए दूर रहो तो बेहतर होगा। वो आपसे तुम पर आया था। आज मिनाल को बदला हुआ हसनाल लगा था, जिसके चेहरे की मखसूस मुस्कुराहट गायब थी। मैं भी तुमसे कोई बहस नहीं करना चाहती, बस मुझे तलाक दो और छुटकारा पाओ। वो उसके नजदीक आई और उसका गिरेबान थाम गई थी। क्यों दूं? मुझसे दिल भर गया या कोई और पसंद आ गया है? वो अपने गिरेबान से उसका हाथ हटाता हुआ बोला था। मुझे कोई पसंद आया हो या ना हो, मुझे तलाक दो अभी। और उसका फिर से शर्ट का गिरेबान थामे पागलों की तरह बोली थी। बकवास बंद करो अपनी, आज सारी अकड़ खत्म करूंगा। मुझसे जुदा होने का इतना शौक जो है? पागल औरत, हर वक्त मेरा दिमाग खराब करके रखती हो। उसका हाथ गिरेबान से हटाकर उसे बेड पर फेंका था। वो अलमारी से बेल्ट लेकर आया था। हसनाल, प्लीज मुझे माफ कर दो। उसके सामने हाथ जोड़े। उसका गुस्सा एकदम से खत्म हो गया था। उसका दिल वहशत से बैठा जा रहा था। आप बोलो। वो बेल्ट को एक बार फिर अपने हाथों के गिर लपेटते हुए बोला था। हसनाल, ये तुम कर रहे हो? जाने दो मुझे। वो उसके खतरनाक रवैये पर दिल पर हाथ रख गई थी। क्या बकवास कर रहा हूँ? बोलो आप। शोहर ना समझा, काट का उल्लू समझ लिया। तुम्हारा ये खूबसूरत चेहरा मैं किसी और के काबिल छोड़ूंगा तो कोई तुम्हें पसंद करेगा। आप अब छोड़ दे मुझे। खौफ से उसका रंग पीला पड़ा था। वो बामुश्किल बोल पाई थी। उसने बेल्ट उछाला था और उसके लंबे बालों को देखते हुए उसके लंबे बालों को देखा जो आगे पीछे बिखरे हुए थे। वो सहमी हुई चिड़िया लग रही थी जिसने खौफ से अपनी आंखें बंद की थी। कुछ देर अपने जिस्म पर कोई ज़र्ब ना पाकर डरते डरते आंखें खोली थी तो हसनाल को सोफे पर बैठा हुआ पाया, जिसने सर हाथों में गिराया हुआ था। वो उसको ऐसे देखकर परेशान हुई और अपनी शर्ट दुरुस्त करती उसकी तरफ आई थी। हसनाल, उसने नरम सी आवाज में उसके कंधे पर हाथ रखकर पुकारा था। क्या हुआ है? कोई परेशानी है? किसी से लड़ाई हुई है? वो उसके मैले कपड़ों को देखते हुए दुख से बोली थी। हसनाल ने सर उठाकर उसे देखा जो उसके लिए परेशान नजर आ रही थी। उसके परेशान चेहरे से उसे अपनी फिक्र में घुलता देखकर एकदम से उसके साथ आ लगा था। जबकि मिनाल की धड़कन की रफ्तार तेज हो गई थी। वो उस शख्स के वीरान चेहरे और उसके गर्म होते गाल अपने गर्दन पर महसूस करके अपनी सांस रोक गई थी। हसनाल, क्या हुआ है? बताओ ना। किसी से लड़ाई तो नहीं हुई? उसकी गर्म सांसें गर्दन को झुलसा रही थी। उसका कोई रिस्पॉन्स ना पाकर उसके सर को पीछे किया था। टूट गया हूँ, जोड़ दो मुझे। अपनी सूजन ज़दा आंखें उस पर टिकाते हुए हारे से लहजे में बोला था। क्या हुआ है? बताओ तो मुझे। किसी से लड़ाई हुई है? चैनल वालों ने कुछ कहा है? क्या हुआ है? वो उसके चेहरे को हाथों में थामती उसके दर्द में शरीक होती बोली थी। मैं कातिल बन गया हूँ मिनाल। मैं बहुत बड़ा संगदिल हूँ। मैं नहीं बचा पाया उसकी जिंदगी। उसकी आंखों
उसकी आंखों में मर गई। उसके बाप का चेहरा मुरझा गया। उस बच्ची की माँ ऐसे लगता है जैसे मुर्दा लाश हो। मैं उन लोगों को क्या तसल्ली देता, मैं खुद बेबस था। लोग कहते हैं मर्द नहीं रोता, पर मैं कहता हूँ मर्द हर पल रोता है। जब उसकी उम्मीदें टूटती हैं, जब उसके सामने उसका कोई प्यारा मर जाता है, जब उसके सामने उसे गलत कहा जाता है। जरूरी नहीं मर्द मोहब्बत की बेवफाई में रोए, मर्द अपनी जिंदगी के नशेबो फराज में अंदर से खाली हो जाता है। वो अपने अंदर इतने गम छुपा लेता है, चेहरे पर मुस्कुराहट की तह चढ़ा लेता है, लेकिन इसका दिल खून के आंसू रोता है। मुझे इतना दुख तो अशनाल की असलियत खुलने पर भी नहीं हुआ था। उसका निकाह भाई से हुआ था, मैंने जब्त किया था। लेकिन इतना जुल्म, वो छोटी सी जब हमारे घर आई थी, डरी सहमी सी बच्ची। मैंने उसके डर को देखकर उसे हंसना सिखाया था। पता नहीं कब कैसे मैं उसे पसंद करने लगा। फिर वो मेरे लिए इतनी अहम हो गई थी। उसकी गलत हरकत की वजह से मुझे उससे नफरत नहीं हुई थी। वो ये कहकर बेबसा दिखाई देने लगा। हसनाल, उठो, तुम्हारी तबीयत खराब लग रही है। बेड पर जाकर लेट जाओ, इस बारे में बाद में बात करेंगे। वो उसकी बातों को इग्नोर करती पहले खुद, फिर उसे हाथ से पकड़कर उठाया और सहारा देकर बेड तक ले आई थी। वो उसको बेड पर बिठाती हुई बोली थी। वो उसका हाथ पकड़े लेट गया था। वो उसकी हालत को देखकर उसके स्याह बालों में उंगलियां चलाती रही। हैरत की बात थी कि वो सो गया था। आज वो फिर से आसमान से जमीन पर गिरी थी। आज फिर अशनाल बाजी ले गई थी। आज फिर वो जीत गई थी। आज फिर मिनाल रिश्तों की बाजी हार गई थी। वो सारी रात उसके सराहने बैठी रही, गुमसुम सी, परेशान सी। उसकी इधर कोई जगह नहीं थी। वो अपनी हरकतों की वजह से उनकी जिंदगियों में बहुत मिसफिट थी। अभी तो हसनाल को पता नहीं था कि अशनाल बेकसूर है। जिस दिन उसे पता लगना था, उस दिन मिनाल की इस घर में क्या, हसनाल की जिंदगी में कोई जगह नहीं रहनी थी। उसने अपनी बेअकली की वजह से अपना बहुत बड़ा नुकसान कर लिया था। उसकी एक ही 5 से 22 साल जिंदगी में बस एक ही ख्वाहिश थी कि उसने अपनी बहन को मुंह के बल गिराना है, लेकिन वो खुद उसमें जा गिरी थी। उसकी एक ख्वाहिश उसे खा गई थी। वो ऐसी बहन थी जिसकी बहन की खुशियों में किया गया हसद उसे खा गया था। सबसे बढ़कर उसकी ख्वाहिशें उसे खा गई थी। इमाम गजाली ने फरमाया है, जानवरों में ख्वाहिश होती है, अकल नहीं होती। फरिश्तों में अकल होती है मगर ख्वाहिश नहीं। इंसान में अकल और ख्वाहिश दोनों होती हैं। अगर अकल ख्वाहिश पर गालिब आ जाए तो इंसान फरिश्ता, और अगर ख्वाहिश अकल पर गालिब आ जाए तो इंसान जानवर। और हकीकत तो यह है कि इंसान ख्वाहिशों की तकमील में भागते हैं। वो पूरी जिंदगी ख्वाहिशों में इतना आगे चले जाते हैं कि उनकी राह में इंतजार करती जिंदगी बेहतरीन करने के अमल में पीछे रह जाती है। इंसान हर चीज की ख्वाहिश करते हैं और मौत बस उनकी ख्वाहिश करती है। वो ला हासिल चीजों के पीछे भागते हैं, जब मौत उनको हासिल करने के लिए मुंडलाती रहती है, किसी बेरहम चील की तरह। बेशरम लड़की, ये तुम्हारे बैग से ही निकला है। मैम सना उसके सर पर खड़ी तफ्तीश कर रही थी। अशनाल कांप रही थी। आज क्लास में चेकिंग होनी थी। पूरी क्लास में खामोशी थी। वो जो सारा के साथ बैठती थी, आज सारा कॉलेज में नहीं आई थी। उसका नन्हा सा दिल धड़कने लग पड़ा था। वो पहले हैरानगी से देखती रही, उसे समझ नहीं आ रहा था क्या हुआ है, लेकिन सफेद कागज पर लिखे पहले तो वो सदमे में चली गई थी। ये मेरा नहीं है, मैंने नहीं लिखा, कसम से मैं सच कह रही हूँ। उसे वो एकदम से हरकत में आई थी। वो आंखों के आंसू पोंछते हुए बोली, झूठ बोलती हो, बकवास करती हो। मैम सना थोड़ी सी एज थी। इसके बैग से निकला कागज और उस पर लिखी लाइनें पढ़कर उन्हें पहले ही गुस्सा आया था। उन्होंने आओ देखा ना ताओ उसको बालों से खींचते हुए उसके मुंह पर थप्पड़ मारे थे। तुम जैसी लड़कियां होती हैं, इज्जत के नाम पर धब्बा होती हैं, माँ बाप के एतमाद को ठेस पहुंचाती हो। वो जो सारी जिंदगी अपनी बर्बाद कर देते हैं तुम लोगों की खुशियों की खातिर, और तुम जैसी औलाद को ख्याल नहीं होता। मैम मैंने ये नहीं किया, बेशक आप देख लें। वो रोने लग पड़ी थी। उसकी तस्लील पर पूरी क्लास के चेहरे पर तमस्कुर आमेज हंसी थी। रो मत, तुम्हारे काले करतूत सबने देख लिए। मैम खबरदार, एक लफ्ज भी मेरे किरदार के बारे में कहा तो मैं भूल जाऊंगी कि आपका मुकाम क्या है। वो उनकी फजूल बातों पर निडर होती बोली थी। वो आज पहले वाली अशनाल नजर आई थी, लड़ती झगड़ती, अपने हक में बोलने वाली। एक तो चोरी, ऊपर से सीना जोरी। ये कागज तुम्हारे बैग से निकला है, फिर भी मुझे झुठला रही हो और बदतमीजी भी कर रही हो। वो फिर से उसके मुंह पर जोरदार थप्पड़ मारती हुई बोली थी। मैम बदतमीजी पे आपने मुझे मजबूर किया है। जब मैंने कहा था कि ये मैंने नहीं किया तो दफा हो जाओ क्लास से बाहर। तुम जैसी लड़कियां होती हैं जो इदारे और माँ बाप का नाम खराब करती हैं, लेकिन मैं तुम्हारी ये हरकत तुम्हारे माँ बाप को बता के रहूंगी। तुम्हारी इस की गई शर्मनाक हरकत का किस्सा सर नाजिम के पास जाएगा। फिर सर नाजिम बताएंगे कि तुम जितनी सती सावित्री बन रही हो उतनी हो नहीं। मैं तुम्हारे घर कॉल करवाऊंगी। आखिर को तुम्हारी ये बेहुदा हरकत तुम्हारे माँ बाप को पता चलनी चाहिए। उनकी आंखों पर से तो यकीन की पट्टी हटे ना। वो इस कॉलेज के प्रिंसिपल का हवाला और उसको धमकी देती जाने लगी थी। मैम मैम, वो उनके पीछे परेशान हाल सी लपकी थी। मैम सॉरी। वो डोर से निकली, उसने पुकारा था।
मैम प्लीज किसी को मत बताइएगा, मेरी इज्जत पे हर्फ आएगा, मैं सबके सामने बदनाम हो जाऊंगी। प्लीज मैम, अल्लाह की कसम मैंने ये नहीं किया। ये सब कुछ करने से पहले सोचना चाहिए था। अब बड़ा बदनाम होने से डर रही हो? तुम्हारी बदतमीजियों का जवाब तुम्हें कल मिलेगा, जब कल तुम्हारे घर से कोई आएगा। वो संगदिल औरत ये कहकर चली गई थी, जबकि पीछे अशनाल उनकी दूसरी क्लास होने से पहले उनके पीछे गई थी। उसे अपने बेइज्जत होने का डर था। अगर रोशनाल को पता चल गया, उसके आगे डर से वो कुछ सोच ना सकी थी, क्योंकि इस कॉलेज में उसके सरपरस्त तो रोशनाल था, क्योंकि एडमिशन तो उसने करवाया था और रिकॉर्ड लिस्ट में फोन नंबर भी उसी का था। वो रोती रह गई थी। उस शख्स को जब पता चलेगा वो गलत तो उसे कहेगा ना। ये सोच आते ही वो कांप उठी थी। वो ये सोचती रह गई, ये खत आया कहाँ से। उस जालिम औरत के बाल खींचने से सर में दर्द हो रहा था। वो मरे मरे कदमों से क्लास में वापस आई थी, जबकि लड़कियां उसको आता देखकर हंसने लगी थी। वो अपनी चेयर पर परेशान बैठ गई थी। उसको घर आए 3 घंटे हो गए थे। उसने अभी तक यूनिफॉर्म चेंज नहीं की थी। बस परेशान सी बैठी अपनी अगली और पिछली जिंदगी का मुआवजा कर रही थी। जहाँ माँ बाप की मोहब्बत सोचकर उसके चेहरे पर हंसी आती, वहाँ रिश्तों की तलखियां उसको रुला देती थी। वो परेशान सी अपनी जिंदगी के बारे में सोचती रही। माँ बाप के मरने, उसकी जिंदगी में रोशनाल के अलावा उसको ऐसी याद नहीं माँ बाप के मरने उसकी जिंदगी में रोशनाल के अलावा उसको ऐसी याद नहीं दिया था। उसकी जिंदगी में कोई लम्हा अच्छा नहीं था, और निकाह के बाद जो दुख उसे रोशनाल ने दिया वो उसके बारे में सोचती रही। लेकिन वो भी उस रात उसकी जात को तार तार कर गया था। उसकी बातें, उसके दिल, उसके रवैये उसे भूलता नहीं था। किसी अन्नी की तरह उसके दिल में चुभा हुआ था, वो भूल नहीं सकती थी। वो अपनी जिंदगी के बारे में फैसला तो तब करती ना जब उसका दिल मजबूत होता। वो अंदर से रिश्तों की खुदगर्जियों में नहाई तलखियों से भरपूर लड़की थी। उसकी जिंदगी बस नाम की जिंदगी थी। मगरिब की अजान हुई तो वो सारी पुरानी यादों से पीछे छुड़ाती उठ खड़ी हुई थी, क्योंकि जो होना था वो होकर रहना था। वो उसे झुठला नहीं सकती थी। अब बस उसे कल कॉलेज जाने से डर लग रहा था। रोशनाल की मार से, उसके गुस्से को सोचकर वो सहमी हुई थी, लेकिन फिर कुछ सोचती अपने धड़कते दिल को संभालती नमाज के लिए उठी थी। नमाज पढ़ के कुछ तस्बीहात मुकम्मल करके उठी और नमाज अदा करके किचन में चली आई, जो उसकी रोज की रूटीन थी। रोशनाल यार, आजा किसी अच्छे से ढाबे से चाय पीते हैं। वो लैपटॉप बंद करके बैग में डाल रहा था घर जाने के लिए, जब फुरकान ज़िया ने डोर नॉक करके उसे पुकारा था। ओके चलते हैं, ये कहकर उसने बैग पीछे उठाया था और उसके साथ निकला था। वो उसके साथ निकला था। फिर वो दोनों ढाबे में आकर गपशप लगाने लगे। भाभी तेरे साथ कुछ तो है ना? वो उस पर निगाह डालता मशकूक सा बोला था। हाँ। वो महज मुंह में सर हिलाता बोला था। बेटा तेरे चेहरे से पता चल रहा है कि वो तो खुश है, पर तू खुश नहीं है। वो उसके चेहरे के बिगड़े तासुरात नोट करता तंजिया लहजे में बोला था। यार वो मेरे साथ रहना ही नहीं चाहती। मैं उसके पास से भी गुजरूं तो उसके लहजे में हकारत होती है। मैं उसकी तरफ देखूं भी तो उसका बस नहीं चलता, मेरी आंखें निकाल ले। मैं उसकी जात को डिस्कस नहीं कर रहा से तेरे साथ, लेकिन जिगर साफ बताऊं, वो अब मुझसे किनारा कशी करना चाहती है। मैं उसे छोड़ना नहीं चाहता, लेकिन वो मेरे साथ रहना नहीं चाहती। रोशनाल धीमे लहजे लिए बोला था। ये बात उसे खुद भाभी ने कही है। वो चाय की आखिरी चुस्की लिए बोला। उसकी आंखों ने बताई है। वो चाय के कप के साथ हल्की सी उंगली बजाते अजियतनाक लहजे में बोला, जैसे अपना दर्द छुपाना चाह रहा हो। मेरे सामने तो तू रांझा बन जाता है, जरा ये बेकरारी भाभी को दिखा। वो उसको डांटता हंसकर बोला था। यार मैं हूँ ही ऐसा, मुझसे मीठे लहजे में बेकरारी नहीं दिखाई जाती, और ये मिठास मेरी जिंदगी का हिस्सा नहीं है। वो बेबसा होकर बोला। तुझे पता है मेरी शादी को 11 साल हो गए हैं। छठे साल में एक दिन मैंने तेरी भाभी को गुस्से से थप्पड़ मारा था। उस एक थप्पड़ के बदले में वो पूरा महीना मेके रही थी। मेरे सालों ने अलहदा से बेइज्जत किया। ससुर ने तो इतनी इज्जत की कि आज तक भूल नहीं सकता, लेकिन फिर भी वो उस थप्पड़ को नहीं भूली। वो अभी तक उस थप्पड़ के बदले लेती है। वो उस एक थप्पड़ को नहीं भूल पा रही। हकीकत तो ये है, औरतों को नरमी से पत्थर फूल लगता है और गुस्से से मारा गया फूल भी पत्थर लगता है। वो भूल नहीं सकती। औरत मीठे लहजों की महबूब होती है, उनको नरमी से चलाना पड़ता है। सख्ती से बात करो तो वो टूट जाती हैं। औरत अपने शोहर पर ही गुस्सा करती है, उसके सामने रोती है, अपना आप उससे मनवाती है। सच बात, मैं तेरी भाभी से नहीं डरता और उसकी नाराजगी से डरता हूँ। और औरत भी लड़ झगड़ कर अपना आप मनवाती है। उसे पता होता है कि उसका शोहर उसकी बात सुनेगा, समझेगा, क्योंकि उसे उस पर मान होता है। पर तू मेरी बात नहीं समझेगा। यार कसम से तेरी कहानी सुनकर मुझे रोना आ गया है, पर पहले फोन उठा ले, फिर मुझे लेक्चर दे लेना। अपने इस लेक्चर के चक्कर में मैं यही भूल गया कि पिछले 5 मिनट से तेरा फोन बज रहा है। रोशनाल को उसकी बातें दिल में खुबी हुई महसूस हुई थी, पर उसने मजाक में टाल दिया था। कुछ देर में ही वो उसे साथ लिए घर से निकला था। कुछ देर में वो उसके साथ ही घर के लिए निकला था। वो आज नॉर्मल मूड में घर आया था। लैपटॉप कमरे में रखता वो बाहर लाउंज में आकर बैठ गया था। किचन में से खाने की इश्तहा अंगेज खुशबू आ रही थी, लेकिन वो किचन में कहीं नहीं थी, हमेशा की तरह गायब थी। उसे पता था वो नमाज़े इशा पढ़ रही होगी, इसलिए खामोश सा सोफे पर अपने बाजों को सर के पीछे देकर लेटने वाले अंदाज में बैठा और आंखें मौन हुई थी।
اس کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے وہ باہر بیٹھا ہوا تھا، لیکن وہ تھی نکلنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ کچھ سوچتا وہ اٹھا تھا، وہ اس کے روم میں چلا آیا جو نماز پڑھ کر فارغ ہوئی تھی۔ اس کو اندر آتے دیکھ کر بھویں چڑھا گئی تھی۔ آپ کو نوک کر کے آنا چاہیے تھا، ایسے کسی کی اجازت کے بنا اندر نہیں آنا چاہیے تھا۔ وہ نماز کو طے کرتے ہوئے سنجیدگی سے بولنے لگی، او ہیلو محترمہ، کسی کا تو کہہ سکتا ہوں کہ نوک کر کے جانا چاہیے، لیکن تم میری بیوی ہو، تم میری زندگی میں بنا دستک کے گھس آئی ہو، میں بڑی مشکل سے تمہیں قبول کر رہا ہوں۔ اس کے لہجے میں شرارت تھی۔ تو دے دیں طلاق، نہ کرے قبول۔ وہ پھٹ پڑی تھی۔ صبح کے واقعوں کو سوچ کر وہ پہلے ہی پریشان تھی، اب اس کی اس بات پر وہ برداشت نہیں کر پائی اور بول پڑی تھی۔ اپنی ذات کی تذلیل پر آنکھوں سے آنسو نکلے تھے۔ مذاق کر رہا ہوں یار، ہر وقت خفا خفا کیوں رہتی ہو؟ وہ اس کے روئے روئے گلابی چہرے کو دیکھ کر مبہوت ہو کر رہ گیا تھا اور اس کی طرف بڑھا تھا۔ آپ کے لیے کھانا بنا دوں؟ بھوک لگ رہی ہوگی نا آپ کو؟ وہ اس کو اپنی طرف آتا دیکھ کر یہ کہہ کر سنجیدگی سے باہر نکل گئی تھی، جبکہ روشنال اس کے ایسے رویے پر لب بھینچ کر رہ گیا تھا اور دروازے کی طرف دیکھنے لگ پڑا تھا جہاں سے وہ گزر کے گئی تھی۔ وہ فریش ہو کر کچن میں چلا آیا اور آہستگی سے چلتا ٹیبل پر بیٹھ گیا تھا۔ روشنال اس کو دیکھنے لگا، جس کا دوپٹہ تو ہر وقت اس کے چہرے پر ہوتا تھا۔ اس نے ایک منٹ بھی اسے مڑ کر نہیں دیکھا تھا۔ اس کی خاموشی اسے کھل رہی تھی، وہ ایسی خاموش تو پہلے کبھی نہیں ہوئی تھی۔ وہ سالن اور چپاتی اس کے منہ کے آگے رکھتی ہٹ گئی تھی۔ یہ نئے اسٹائل کا دوپٹہ کہاں سے سیکھا ہے؟ ایسے لگتا ہے جیسے کالج میں شوہروں سے پردہ کروانے کا طریقہ بتاتے رہے ہیں۔ وہ ایک طرف سے ڈھکے گال کو دیکھتے ہوئے بولا تھا۔ اس کی خاموشی کو توڑنے کی خاطر لطیف سا طنز کر گیا تھا۔ وہ اس کے طنز پر کچھ نہیں بولی تھی۔ اس نے گال اس لیے چھپایا تھا کہ وہ اس کے چہرے پر تھپڑوں کے نشان نہ دیکھ لے، کیونکہ میم ثنا نے اسے جنگلیوں کی طرح مارا تھا۔ ان کے بیلز کے نشان اس کے گال پر تھے۔ ادھر آ کے کھانا کھاؤ میرے ساتھ۔ وہ اس کو برتن سمیٹتا دیکھ کر اسے بلوایا تھا۔ میں کھا چکی ہوں، آپ کھا لیں۔ وہ جھوٹ تو بول گئی تھی، کیونکہ اسے پتا تھا وہ شخص زبردستی بھی اسے اپنے ساتھ بٹھا کر کھلائے گا۔ اس کے بعد وہ خاموشی سے کھانا کھانے لگا اور اس نے ساس پین میں پانی رکھا تھا چائے بنانے کے لیے۔ اچھا بات سنو، مجھے چائے میرے کمرے میں دے آنا، میرا کام پینڈنگ پڑا ہوا ہے، وہ کرنا ہے۔ وہ یہ کہہ کر چلا گیا تھا، جبکہ پیچھے اشنال گہری سانس لیتی چائے کی طرف متوجہ ہوئی تھی۔ 10 منٹ میں وہ چائے لے کر آئی اور نوک کیا تھا۔ اس کی اجازت پا کر وہ اندر آئی، جو بہت ہی بزی دکھائی دے رہا تھا۔ چائے رکھ کر جانے لگی جب وہ بولا تھا، آج تمہارے کالج سے فون آیا تھا، کل بلوایا ہے کالج میں، کوئی میٹنگ وغیرہ تو نہیں؟ وہ اس پر لیپ ٹاپ سے نظریں اٹھا کر گمبھیر لہجے میں بولا تھا۔ جی۔ وہ حیرانگی سے کانپتا دل لیے مڑی اور اسے دیکھا۔ اشنال بک کی بھاری مگر گمبھیر آواز سن کر اس کا ننھا سا دل خوف سے کانپا تھا۔ اس کا سر جو پہلے ہی گھوم رہا تھا، اس کی بات سن کر وہ اپنا سر ہاتھوں میں تھام گئی تھی۔ اس سے پہلے وہ گرتی، روشنال بک جلدی سے بیڈ سے اٹھا۔ اس کی اڑتی رنگت دیکھ کر اس نے اسے تھاما تھا۔ اشنال، کیا ہوا ہے؟ اس کے چہرے کو تھپکتا اسے بیڈ پر بٹھا گیا۔ اشنال، کیا ہوا ہے؟ اس کے چہرے کو تھپکتا اسے بیڈ پر بٹھا گیا تھا۔ وہ اس کی اڑی رنگت، اس کا خوف سے پیلا پڑتا چہرہ دیکھ کر بوکھلا گیا تھا۔ اس کو پانی پلایا تاکہ اس کے چہرے کی رنگت بحال ہو۔ وہ سمجھ نہیں پا رہا تھا وہ ڈر کیوں رہی ہے۔ اب ٹھیک ہو؟ اس کی تھوڑی سی بہتر حالت دیکھ کر وہ نرم لہجے میں بولنے لگا تھا۔ پلیز چھوڑیں مجھے، میں نے سونا ہے۔ وہ عجیب سا ہیجان لہجے لیے بولی تھی۔ آج ادھر ہی سو جاؤ، میں صوفے پر سو جاؤں گا۔ وہ اس کے تھکے چہرے پر نگاہ ڈالتا بولا، نہیں، میں اپنے روم میں سوؤں گی۔ وہ کترا کر اس کی گرفت سے نکلنے کے لیے مچلی تھی۔ میں کیا بکواس کر رہا ہوں؟ نرمی کی زبان تو سمجھنا تم پر گناہ ہے۔ لیٹ جاؤ سکون سے، نہیں کہہ رہا کچھ تمہیں، محافظ ہوں تمہارا، لٹیرا نہیں۔ اپنی سرد آنکھیں اس پر جمائے اتنی سختی سے بولا، اشنال کانپ کر رہ گئی تھی۔ چلو سو جاؤ۔ اس کو کانپتا دیکھ کر اب کی بار نرمی سے بولا اور اسے بیڈ پر لٹاتا اس پر کمفرٹ اڑا کر خود صوفے پر بیٹھ گیا تھا، جبکہ اشنال اس کے پل پل بدلتے لہجے کو دیکھ کر اندر سے بہت خوفزدہ تھی۔ وہ لیمپ کی لائٹ کو آن کرتا اور کمرے کی لائٹ آف کرتا لیپ ٹاپ سنبھالتا صوفے پر لیٹ گیا تھا۔ اشنال پریشانی سے اس کو دیکھتی رہی تھی، جس نے اپنی آنکھیں موندی ہوئی تھیں، جبکہ اسے پتا تھا کہ اس کی ساری رات بے چین گزرنی ہے۔ وہ غلط نہیں تھی، ارد گرد ماحول میں بسنے والے لوگ غلط تھے۔ وہ پریشان تھی، وہ شخص اس کے سامنے تو تھا لیکن اس کے پاس نہیں تھا۔ اسے اس شخص کی ضرورت تھی، لیکن وہ اپنی عزت نفس کو قائم رکھنے والی لڑکی تھی۔ وہ کبھی اسے یہ نہیں کہہ سکتی تھی، آؤ میری زندگی میں خزاں کے پھول لگاؤ، حالانکہ اسے پتا تھا اس شخص کی آنکھوں میں اسے محبت نظر آتی تھی۔ پورے دن سے سوچ سوچ کر اس کا دل گھبرایا جا رہا تھا۔ اس کا دل بند ہونے لگا تھا۔ اس نے دوپٹہ اتار کر سائڈ پر رکھ دیا تھا، پھر بھی جلتے دل کو سکون نہیں آ رہا تھا۔ اسے بس یہی خوف کھائے جا رہا تھا کہ جب روشنال کو پتا چلے گا وہ تو اسے جان سے مار ڈالے گا۔ وہ اضطرابی کی کیفیت میں اٹھ بیٹھی تھی، لیکن سکون نہیں ملا تو پھر لیٹ گئی تھی۔ وہ بے چین تھی، لیکن اسے سکون نہیں مل رہا تھا۔ وہ بار بار اٹھ کر بیٹھتی اور بار بار لیٹتی۔ روشنال کی آنکھ کھلی تو اسے بے چین دیکھ کر وہ بے سکون ہو گیا تھا۔ وہ مسلسل 1 گھنٹے سے لیٹتی اور بیٹھتی۔ روشنال تب سے دیکھ رہا تھا، اب وہ لیٹی ہوئی تھی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اس کی بے چینی کی وجہ کیا ہے۔ اس نے جو بازو آنکھوں پر رکھے تھے وہ سینے پر باندھ لیے اور اسے دیکھنے لگ پڑا۔
اشنال جو اپنی سوچوں سے نکلی اس کی طرف دیکھا تو دھک سے رہ گئی، وہ بھی اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ ایک لمحے میں دونوں کی نظریں چار ہوئی تھیں۔ اشنال کی نظر لمحے بھر کو اس کی نظروں سے ملی۔ قرب، نارسائی، دکھ، پریشانی، بے بسی، کیا کچھ نہیں تھا اس کی ان نظروں میں؟ وہ اسے شروع سے جانتا تھا۔ اس کی نگاہوں کے تقاضوں سے خائف ہوتی وہ فی الفور اپنی نظروں کو بدل گئی تھی۔ اس کی ڈارک براؤن آنکھوں میں مائنی کی ایسی چمک تھی، یک دم ہی جیسے اپنے اور اس کے بیچ رشتے کا احساس جاگا تھا۔ وہ اور مضطرب ہوتی نگاہیں پھیر گئی تھی۔ خاموشی کا گہرا احساس ان دونوں کے بیچ تھرتھرانے لگا۔ ان کی نگاہوں کو دیکھ کر اس کا دل خدشات کی زد میں آ کر دھک دھک کرنے لگا تھا۔ وہ اس کو مسلسل کروٹیں بدلتا دیکھ رہا تھا جو بہت ہی بے چین لگ رہی تھی، جیسے اس کو کوئی غم ستا رہا ہو، وہ بتا نہ پا رہی تھی۔ وہ اس کی طرف دیکھتا، وہ کروٹ بدل گئی۔ روشنال بھی اس کی طرف خوش تھی۔ وہ اس کو بے چین دیکھتے اٹھا اور میانہ روی سی چال چلتا اس کے پاس آ کے بیٹھ گیا تھا۔ آؤ تہجد ادا کر لیں۔ اور اس کے سر پر انگلیاں چلاتے ہوئے وہ مدھم سی آواز میں بولی تھی۔ اس کی انگلیاں اپنے بالوں میں پھیرتے دیکھ کر پہلے تو ڈری تھی۔ اس کا دل کیا کہ جھٹک دے، لیکن اس کے اگلے الفاظ اس کی روح میں چاشنی اتار گئے تھے۔ جی میں وضو کراؤں؟ وہ یہ کہہ کر آہستگی سے اس کے بالوں سے ہاتھ کو ہٹاتی اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ وہ وضو کرنے چلی گئی تھی۔ وہ پیچھے بیٹھا اس کی بے چینی کی وجہ سوچنے لگا۔ بے شک وہ اسے جتنی بھی بدتمیزی کرتی، پر اب وہ اسے جان سے بھی پیاری ہو گئی تھی، پر وہ یہ سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ اس کے ساتھ مسئلہ کیا ہے۔ تھوڑی دیر بعد وہ وضو کر کے دوپٹہ سیٹ کرتی واپس آئی تھی۔ اس کے بعد وضو کرنے چلا گیا تھا، 10 منٹ بعد آیا۔ اسی کے انتظار میں بیٹھ کر گھبرائی بیٹھی تھی۔ میں جائے نماز لے آتا ہوں تمہارے روم سے۔ وہ واپس آیا تو اس کو پھر ساکت سا بیٹھا دیکھ کر نرمی سے بولا۔ وہ اس کے کمرے سے جائے نماز لے آیا تھا۔ وہ سر پر وائٹ کلر کا رومال باندھا تھا۔ وہ رومال باندھ رہا تھا جب اشنال کی نظر اس پہ پڑی تھی۔ اتنی پریشانی میں بھی اپنے ہمسفر کی داڑھی میں جذب ہوتا پانی کا منظر اسے کوئی اونچائی سے نظر آتا خوبصورت جھرنا لگا تھا۔ وہ مبہوتی ہو کر تکنے لگی تھی اور کالج میں ہونے والی سوچ کے بارے میں پریشان ہو گئی تھی۔ میرے ساتھ بچھاؤ۔ وہ اس کے پیلے پڑتے چہرے کو دیکھنے لگا۔ وہ پیچھے بچھانے لگی تھی جب اس نے اسے ٹوکا۔ جی وہ اس کے ساتھ بچھا گئی تھی۔ دونوں توجہ سے پڑھنے لگی تھی۔ وہ اس کی تکلیف کرتی تہجد پڑھ رہی تھی۔ اپنے ہمسفر کے ساتھ عبادت کرنے کا اپنا ہی لطف تھا۔ تہجد پڑھ کر دونوں نے ہاتھ اٹھائے تھے۔ وہ بھی دل میں دعا مانگنے لگا۔ اشنال بھی دل میں دعا مانگتی رہی۔ اے اللہ میں بے بس ہوں، میری مدد فرما۔ اے اللہ میں ٹوٹ گئی ہوں، میری مدد فرما۔ اے اللہ میں تیرے فیصلوں پر راضی ہوں، لیکن میری زندگی کی مشکلیں دور فرما۔ اے اللہ میں تجھ سے نا امید نہیں ہوں، پر تیرے بندوں نے مجھے نا امید کر دیا ہے۔ میں اتنی پریشان، دل کر رہا ہے خود کے ساتھ کچھ کر لوں۔ چھوٹی سی عمر میں زندگی کی الجھنوں نے مجھے تھکا دیا ہے۔ یا اللہ بے شک خوشیاں دے کے میں مغرور ہو کر تجھے بھول جاؤں، بس مجھے اپنی رحمتیں دے دے جن کا میں شکر کرتے کرتے نہ تھکوں۔ اس نے اللہ سے شکوہ نہیں کیا، بس پریشانی سے اپنے رب کے ساتھ دوپٹے پر سر رکھے چہرہ ہاتھوں میں چھپائے روئی تھی، اپنا غم اللہ کے سامنے ہلکا کیا تھا۔ ہم شاید بھول جائیں مگر وہ رب ہمارے صبر بھرے لمحات، وہ روتی ہوئی آہیں اور تڑپتے ہوئے ہونٹ، وہ سجدوں میں جھکنے والا سر اور وہ تڑپ میں رہنے والا دل کچھ بھی نہیں بھولتا۔ رجوع الہی اللہ کے بغیر چارہ نہیں، جو جتنی دیر سے لوٹے گا پچھتاوے کی گھٹی اتنی ہی باری ہوگی، اور اس گھٹی کی گرہیں کھولنے کے لیے اتنے ہی زیادہ آنسو درکار ہوں گے۔ تمہارے دکھ کی ہر ایک داستان صفحہ تقدیر پر درج ہے، جو نہ تو تمہارے رب سے چھپی ہے اور نہ وہ تمہارے غموں سے بے خبر ہے۔ تم اپنے حصے کی محنت جاری رکھو، اجر تو اللہ پاک نے دینا ہے۔ ادھر روشنال کی آنکھوں سے آنسو تو نہ آئے تھے، پر وہ بھی اپنے دل پہ رکھے بوجھ کو ہلکا کر کے ہٹا اور اس کی طرف دیکھا۔ وہ چند لمحے اس کے سسکتے وجود کو دیکھتا رہا، پھر اسے ہاتھ بڑھا کر اپنے حصار میں لیا تھا۔ کوئی پریشانی ہے تو ہمسفر سمجھ کر نہ صحیح اپنا سپرمین سمجھ کر بتا دو، اپنے دل کا بوجھ ہلکا کر لو، آج کی رات پرانے والی ایشو بن کر کوئی ضد کر لو، میں سپرمین بن کر پوری کر دوں گا۔ آج بس یہ سمجھ لو کہ میں تمہارا دوست ہوں، غمگسار ہوں۔ وہ اس کے چہرے کو ہاتھ میں تھامتا اس کی آنکھوں کو اپنے لمس سے معطر کرتا بولا۔ اسے پتا تھا کہ وہ بہت الجھن کا شکار ہے۔ وہ جب سے آیا تھا اس کی پریشانی گھبراہٹ کو نوٹ کر رہا تھا۔ وہ بہت غائب دماغ لگ رہی تھی۔ وہ پہلے اس کے حصار سے جھجکی تھی، پھر یہ سوچ کر پرسکون ہو گئی تھی کہ پاک جگہ تھی، پاک رشتہ تھا، پاک وقت تھا، اور اوپر سے اس کی پاکیزہ باتیں۔ اور کوئی وقت ہوتا تو وہ اس کے پاس پھٹکتی بھی نہ، لیکن اب اس کے چہرے پر تھوڑا سا اطمینان ابھرا تھا۔ وہ پھر اس کے سینے سے سر ٹکا گئی تھی۔ پتا ہے اللہ نے محرم رشتوں میں بہت طاقت رکھی ہے۔ میں تمہارا محرم ہوں، تمہارا محافظ ہوں، مانا کہ غلط فہمی میں تمہارا بہت نقصان کیا ہے، تمہاری روح پر بھی داغ لگائے ہیں۔ وہ نرمی سے کہتا اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے پرسکون کر رہا تھا، لیکن اس کی باتیں سن کر وہ پھر سے بے سکون ہوئی تھی۔ وہ پھر سے کالج میں ہونے والے واقعے کو یاد کر کے بے سکون ہوئی۔ اس کے حصار میں لایا گیا سکون اسے پھر سے بے سکون کر گیا تھا۔ وہ اس کے حصار سے خود کو چھڑاتی پیچھے ہٹ گئی تھی۔
سجدوں میں گرنے سے پہلے ان لوگوں کو گلے لگائیں جو آپ کی وجہ سے اذیت میں مبتلا ہیں، دل آزاریاں معاف نہیں ہوتی۔ اٹھ کر اس کے پیچھے آیا، جیسے ہی بیڈ پر بیٹھی تھی وہ نرمی سے قدم اٹھاتا اس کے پاس آیا اور اسے پھر سے اپنے ساتھ لگا لیا تھا۔ اب بتاؤ کیا مسئلہ ہے؟ وہ اپنی غریب سخت کرتا ہوا بولا تاکہ وہ پھر سے اس کے حصار سے نکل نہ سکے۔ کچھ نہیں، وہ گھبرا کر بولی۔ پھر اتنی بے چین کیوں ہو؟ وہ گمبھیر لہجے میں بولا۔ نہیں تو میں بے چین نہیں ہوں۔ وہ اس کے حصار سے اور زیادہ گھبرائی تھی۔ پر مجھے تو لگ رہی ہو، اس کی آواز سن کر بھاری لہجے میں بولا۔ تھک گئی ہوں، وہ بوجھل لہجہ لیے بولی۔ کس سے؟ زندگی سے، اس دنیا سے، کھوکھلے رشتوں سے، ان لوگوں سے، سب سے بڑھ کر خود سے، اب ان سگے رشتوں سے جنہوں نے مجھے وہاں آزمایا جہاں مجھے ان کی سب سے زیادہ ضرورت تھی۔ سب نے میری امید اور مان کو توڑا، جیسے میں کوئی بے جان شے ہوں۔ ان سب میں آپ بھی تھے، آپ نے بھی میری امید اور مان کو توڑا ہے۔ پتا ہے یہ سب مجھے اتنا تکلیف دے لگتا ہے جیسے زندگی کو موت آ گئی ہو پھر بھی سانسیں چل رہی ہوں۔ میں اپنی زندگی سے ہی تھک گئی ہوں۔ وہ اس کی آغوش میں پرسکون نہیں تھی۔ اگر میں اس تھکن کو سمیٹ لوں تو وہ اس کی طرف دیکھ نہیں سکتا تھا۔ نہیں نہیں، وہ اور وحشت زدہ ہوتی پیچھے ہٹی تھی اور بھاگ کر روم سے نکلی تھی، جبکہ پیچھے بیٹھے روشنال نے غصے سے بیڈ پر مکہ مارا تھا۔ یار یہ فائل سبمٹ کروا دینا، میں نے آج 10 بجے نکلنا ہے۔ وہ رات کو بنائی گئی اسائنمنٹ کی پریزنٹیشن فرقان ضیاء کے حوالے کرتا ہوا بولا۔ کیوں خیر تو ہے؟ آج بڑا چمک دھمک رہا ہے۔ وہ اس کی جاذب شخصیت کو دیکھتا ہوا ہنستا ہوا بولا۔ ہاں یار، اشنال کے کالج میں میٹنگ ہے، وہ اٹینڈ کرنی ہے۔ وہ اس کو جواب دیتے ہوئے بولا تھا۔ وہ ساری رات اسے دیکھتا رہا، وہ ایسی کی ایسی بے چین تھی، اسے سکون نہیں مل رہا تھا۔ اس کے چہرے پر کچھ نشانات دیکھ کر وہ چونکا تھا۔ اوکے کوئی بات نہیں، بس ٹینشن نہ لے، نہ اس بیچاری کو دے، آرام سے آ اور جا، کہیں لانگ ڈرائیو پہ بھی چلے جانا بھابھی کو لے کر، فرقان نے معنی خیزی سے کہا، جبکہ وہ بھی اشنال کے کالج کی طرف نکلا تھا۔ 9:30 تو ادھر ہی ہو گئے تھے۔ حسنال کی آنکھ کھلی تو 9 بج رہے تھے۔ وہ جلدی سے اٹھا، اس نے 10 بجے نکلنا تھا۔ رات والی تھکن غائب تھی، اب اس کے لہجے میں ایک نیا عزم تھا۔ وہ اٹھا تھا جب اس کی نظر مینال پر پڑی تھی، وہ جو بیک گراؤنڈ سے ٹیک لگائے بیٹھی سوئی ہوئی تھی۔ مینال، اس نے بازوں سے پکڑ کر ہلکا سا جھنجھوڑا تھا۔ سیدھی ہو کر سو جاؤ۔ اس کی ساری رات کی بے آرامی کا سوچ کر اسے اٹھایا تھا۔ وہ اس کے جھنجھوڑنے سے ہلکی سی آنکھیں کھولتی اسے دیکھتی پھر سے سیدھی ہو کر اپنے اوپر کمفرٹ اوڑھ گئی تھی، جبکہ وہ اپنے بالوں میں ہاتھ پھیرتا اٹھا تھا اور فریش ہونے چل دیا۔ تھوڑی دیر بعد جب وہ فریش ہو کر آیا تو ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑا ہو کر بالوں میں کنگھی کی اور لیپ ٹاپ اٹھانے لگا۔ اب کہاں جا رہے ہو؟ وہ اس کی کھٹ پٹ کرتی آواز سے اٹھ بیٹھی اور سوال کیا۔ کام پہ، وہ نرمی سے جواب دے کر نکلنے لگا۔ آج میں تمہیں کہیں نہیں جانے دوں گی۔ 5 دن بعد گھر آئے اور 5 گھنٹے سو کر پھر سے نکل چلے۔ وہ اٹھ کر اس کے سامنے آئی اور اسے بازوؤں سے پکڑ کر جانے سے روکا۔ یار آج قسم سے کام پینڈنگ پڑا ہوا ہے، بس آج جانے دو، کل رات کو گھر ہی آنا ہے۔ کیا؟ کل رات کو؟ اب تو تم بالکل بھی نہیں نکل سکتے۔ آج دنیا ادھر سے ادھر ہو جائے، آج میں تمہیں نہیں جانے دوں گی۔ وہ یہ کہتی ڈور سے لگ کر کھڑی ہو گئی تھی اور ہاتھ پھیلا لیے۔ حسنال جو پریشان سا ہو گیا تھا کہ وہ اس کو کہیں بھی جانے نہیں دے رہی، اس کے حلیے پر نظر پڑی تو اس کے چہرے پر مسکراہٹ آئی تھی۔ جو فیروزی کلر کے سوٹ میں بغیر دوپٹہ بغیر چپل کے کھڑی تھی، بال آگے پیچھے بکھرے ہوئے تھے، اس کے بکھرے حلیے سے اس کے فگرز عیاں ہو رہے تھے۔ قسم سے مس ہلاکو، بہت ہاٹ لگ رہی ہو۔ آپ کے اس حسن سے مکمل طور پر بہہ جانا چاہتا ہوں۔ میں چاہتا ہوں کہ مجھے دنیا بھول جائے، بس آپ یاد رہیں۔ وہ یہ کہتا اس کے پاس آتا، اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر گمبھیر لہجے میں بولا۔ کیا کر رہے ہو؟ جاؤ، تمہیں دیر ہو رہی ہے نا؟ وہ اس کے چہرے کو اپنے بہت قریب دیکھتی ہوئی گھبرا کر بولی تھی۔ نا ایسے کیسے؟ آپ نے خود روکا ہے مجھے۔ وہ ناک اس کی ناک سے مس کرتا ایک ہی سیکنڈ میں اس کے ہوش اڑا گیا تھا۔ اس کا دل دھک دھک کرنے لگا۔ وہ پچھتائی تھی اسے روک کر۔ وہ بگڑا شخص جب اپنی من مانی پر آتا تو سب کچھ بھول جاتا تھا۔ ابھی تو میں صرف قریب آیا ہوں، آپ ایسے ہی لال ہو رہی ہیں۔ ہائے، جب آپ کو ٹچ کروں گا پھر کیا عالم ہوگا؟ وہ اس کے خون چھلکاتے چہرے کو دیکھ کر معنی خیزی سے بولا تھا۔ ہٹو بدتمیز، ٹھرکی انسان، ہر بات پہ ٹھڑک جھاڑنا تو ضروری سمجھتے ہو۔ میں تو اس لیے کہہ رہی تھی کہ رات کو تم بہت تھکے ہوئے لگ رہے تھے، رات کو تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں لگ رہی تھی۔ وہ اس کو دھکا مارتی دور ہٹی تھی۔ رات گئی بات گئی، یاد رکھیے گا میرے 2 چہرے ہیں جو پل پل بدلتے رہتے ہیں۔ یہ کہتے دوپٹہ اٹھا کر اس پر ڈالا تھا۔ ٹائم ہوتا تو چپل بھی پہنا دیتا، پر ابھی جا رہا ہوں، اتنا ٹھرکی نہیں ہوں جتنا نظر آتا ہوں۔ اللہ حافظ۔ اس کے ماتھے پر عقیدت بھرا لمس چھوڑتا، بیگ اپنے کندھوں پر ڈالتا اس کو ساکت چھوڑتا نکل گیا تھا، جبکہ وہ دھک دھک کرتا دل اور لال چہرہ لیے بیٹھ پر بیٹھی تھی۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ وہ ایک ماہر کباڑیا ہے جو پرانی چیزوں کے بدلے میں نئے دل کو دھڑکانا جانتا ہے۔ وہ چلا گیا تھا، لیکن اس شخص کی خوشبو ابھی بھی ارد گرد محسوس ہو رہی تھی۔ ملازمہ اسے آفس میں بٹھا کر چلی گئی تھی۔ وہ پیچھے بیٹھا ویٹ کر رہا تھا جب ادھیڑ عمر پرنسپل سر ناظم کو اندر آتے دیکھا تھا۔ السلام علیکم محترم، انہوں نے آتے ہی کہا تھا۔ وعلیکم السلام سر۔ وہ چیئر سے اٹھتا مصافحہ کرتا چیئر پر بیٹھا تھا۔ بیٹھیے، وہ ہاتھ کے اشارے سے اسے کہتے خود سیٹ پہ بیٹھے تھے۔ چائے یا کولڈ ڈرنک؟ انہوں نے گیسٹ کے حوالے سے پوچھا تھا۔ نو سر، نو نیڈ، تھینک یو۔ کس سلسلے میں بلایا تھا آپ نے؟ وہ سہولت سے انکار کرتا کام کی بات پہ آیا تھا۔ بات دراصل یہ ہے نوجوان کہ دراصل ہمارے کالج کی ریپو بہت اچھی ہے، ایک نام ہے۔
माँ बाप बच्चियों पर ट्रस्ट करके यहाँ भेजते हैं। जो भी एडमिशन करवाता है वो कॉलेज का नाम देखता है, उसका स्टैंडर्ड देखता है। लेकिन मैं आपसे जो कहना चाह रहा था, मुझे लगता है हमें आपकी बहन को डिसमिस कर देना चाहिए। उसने जो हरकत की है उससे कॉलेज की और बच्चियों को भी शर्म मिलेगी, वो भी इस तरह गलत राह पर चलेंगी। देखिए मोहतरम, कभी कभी घर से अदम तवज्जो की वजह से भी वो गलत राह पर चल पड़ती हैं। घर में उनको प्यार की कमी दी जाती है, उनके साथ बुरे रवैये मार धाड़ वाले रखे जाते हैं। 18 साल हो गए हैं मैंने इस टीचिंग करियर में कदम रखा हुआ है। यहाँ मैं लोगों के चेहरे 1 मिनट में पहचान लेता हूँ कि बच्ची की तरबियत कैसी है, बच्ची का खानदान हस्बो नस्ब कौन सा है, उसके घर का माहौल कैसा है। लेकिन आपकी शानदार शख्सियत को देखकर लग रहा है कि ऐसा कुछ नहीं है, बस बच्चों पर ध्यान रखना चाहिए। वो लंबी चौड़ी बात को तमहीद बांधते हुए बोले थे। सॉरी सर, लेकिन आपकी बात समझ नहीं आई। आपका ये सब कहने का मतलब क्या है? कुछ बातें मुझे क्लियर करेंगे? वो नासमझी से बोला था, उसे कुछ समझ नहीं आ रही थी। ये पढ़ लें, आपको खुद समझ आ जाएगी, वो धीमी आवाज में कहते सफा पकड़ा गए थे। इस पेज पर लिखी गई तहरीर पढ़ी तो उसका दिमाग घूम गया। निहायत घटिया 3rd क्लास मोहब्बत का इजहार लड़की ने किया हुआ था, लेकिन टेढ़े मेढ़े जाविये हैंड राइटिंग के जाविये वाली राइटिंग बिल्कुल भी अशनाल की मालूम नहीं हो रही थी। यकीनन आपने पढ़ लिया होगा। अब आप खुद सोच लें कि कॉलेज में रखने के लायक हैं। जब हमारी मैम ने पूछ की तो ऊपर से उन्होंने बदतमीजी भी की है। सर नाजिम उसके चेहरे का संजीदा तासरात नोट करते हुए बोले थे। आप अशनाल और उनकी मैम को बुलवा देंगे प्लीज। अशनाल ने जिनसे बदतमीजी की है। ओके। इस में सर हिलाते वो बाहर चले गए थे और फिर थोड़ी देर बाद आए थे। थोड़ी देर गुजरी जब मैम और उनके पीछे अशनाल अंदर आई थी। अशनाल की नजर जब रोशनाल पर पड़ी तो उसके चेहरे की रंगत उड़ी थी, उसके हाथ कांपने लगे। अशनाल आगे आओ, मैम ने सख्ती से कहा। उनकी बात सुनकर वो सहमती हुई आगे आई थी। रोशनाल ने जब उसे देखा तो उसका हलक तक कड़वा हो गया था। एक पेज दें, उसने सर नाजिम से कहा था। सर ने कागज रोशनाल की तरफ बढ़ाया था। इधर आओ, इस पेज पर यही तहरीर लिखो। उसने अशनाल को पुकारा था और अपनी पॉकेट से पेंसिल निकालकर उसे थमाई थी। जी। वो टेबल के पास आती उसके हाथ से पेंसिल लेकर लिखकर उसके हाथ में पेज थमाकर पीछे हट गई थी। अब आप बताएं, इस राइटिंग और इस राइटिंग में कितना फर्क है? वो सर नाजिम के हाथ में पेज पकड़ाते हुए बोला था। आप अपने 18 साल करियर में लोगों के चेहरे पहचानना तो सीख गए, लेकिन एक राइटिंग नहीं पहचान पाए। मुझे बहुत अफसोस हुआ सर, लेकिन कहना सिर्फ ये चाहूंगा, हकीकत देखने से पहले जरूर जान लिया करें, हर तस्वीर के 2 रुख होते हैं। लिहाजा एक रुख को देखकर उल्टे सीधे अंदाजे मत लगाया करें सर। वो उनको शौक में देखकर बोला था। आप इन मैम को किसी पुलिस कांस्टेबल में जॉब लगवा दें, वहाँ ये अपनी ड्यूटी सर अंजाम दें, जराइम में अटी खवातीन को मारकर, मेरी बीवी को नहीं। और आपने कहा था कि ये इस कॉलेज में पढ़ने के लायक नहीं है। इतनी नाइंसाफी देखकर मेरा ये मानना है कि ये इदारा ही मेरी बीवी के लायक नहीं है। आप डिसमिस करें या ना करें, मैं आपको डिसमिस करवाऊंगा। मैं चाहूँ तो 1 सेकंड में ये कॉलेज सेल करवा दूं, लेकिन नहीं। अशनाल, बैग लेके आओ, उसने अपने अशनाल की तरफ देखकर कहा था। वो अटल लहजे में कहता उठ खड़ा हुआ, जबकि सर और मैम बोलने के लायक रहे ही नहीं थे। वो तो उसे उनकी बहन समझ रहे थे, लेकिन शिद्दत पसंद शख्स को देखकर वो सही मायनों में घबराए थे। सॉरी सर, आप बैठें, हम आपसे माजरत करते हैं, साथ में इस बच्ची से भी। वो उसकी शानदार शख्सियत से मुतासिर होते घबरा कर बोले, जो सयालेबाज में गजब की शख्सियत का मालिक लग रहा था। आपका ये एक लफ्ज उसकी सारी रात की जहनी तकलीफ का अजाला नहीं कर सकती। आपने मेरी बीवी को इतना मेंटली टॉर्चर किया है कि वो बेकसूर होकर भी सारी रात सो ना पाई। वो अब की बार सारे लिहाज भूल गया था। अशनाल बाहर जाने लगी जब उस शख्स के लफ्जों ने उसे नई जिंदगी की नवीद सुनाई थी। इस बार कुछ अनमोल आंसू उसके चेहरे को भिगो गए थे। इस बार उसकी आंखों में आंसू खुशी के थे। ये आंसू अपनी जात के मोतबर होने के थे। उसे लगा कि भारी सिल का बोझ उस पर से हट गया था। वो शख्स उसकी तपती धूप में घना धड़क लगा था, जिसकी छांव से उसके सारे जिस्म में राहत पहुंची थी। एक सफ़े की वजह से वो उसकी जात को अंधेरे में धकेल गया था और एक ही सफ़े की वजह से उसी की जात को फर्श से अर्श पर बिठा गया था। वो सोचती रह गई थी, तो क्या वो उसे सारी रात बेचैन होते देखता रहा था? क्या वो उसकी परेशानी को भांप गया था? मैम, सना, माजरत करें इनसे। आपकी एक गलतफहमी की वजह से बच्ची टॉर्चर रही है। आप पहले अच्छी तरह से तस्दीक तो कर लेती, तो शायद इतना बड़ा वावेला न बनता। ये मोहतरम अपना कीमती वक्त निकाल कर यहाँ आए हैं। पर सर, वो पेज तो अशनाल के बैग से ही निकला है, फिर मैं क्यों माफी मांगूं? मैम सना सर नाजिम और रोशनाल की तरफ देखती हुई बोली थी। मैं जो कह रहा हूँ वो करें। अब सवाइयाँ देने का कोई मकसद, आप फिर भी खुद को डिफेंड कर रही हैं। पर सर, आप माफी मांग रही हैं या फिर मुझे आपको कॉलेज से डिसमिस करना पड़ेगा? वो अपनी बात सख्ती से बोले थे। सॉरी सर, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। मैं बहुत बहुत माजरत करती हूँ। अगर आप कहते हैं तो मैं अशनाल से भी सॉरी कर लेती हूँ। मुझे ये बात ऑफिस में करने से पहले सोचनी चाहिए थी, इन्वेस्टिगेशन करनी चाहिए थी। मैं फिर से माजरत करती हूँ। मैम सना सर नाजिम के सख्त तासुरात से डरती माजरत कर गई थी। इसकी कोई जरूरत नहीं है मोहतरमा, मैं औरतों की बहुत इज्जत करता हूँ। बस मुझे गुस्सा था क्योंकि मेरी बीवी का किरदार गिरा हुआ नहीं हो सकता।
یہ یقیناً پہلی اور آخری بار ہے کہ میں اس گھٹیا الزام کی وجہ سے کالج آیا ہوں، آئندہ ذرا احتیاط کیجیے گا۔ اوکے میم ثنا، اب آپ جا سکتی ہیں، سر ناظم نے کہا تھا۔ روشنال صاحب بیٹھ گئے۔ میم ثنا چلی گئی تھیں جب وہ اس کو کھڑا دیکھ کر بولے تھے، آپ آج بچی کو لے جائیں، جب تک وہ خود کالج نہ آنا چاہیں بے شک انہیں فورس نہ کریں، مجھے بھی لگتا ہے ان کو کچھ دن سکون سے رہنا چاہیے۔ وہ آرام سے کہتے اسے پرسکون کر چکے تھے۔ اشنال بیگ لے آئی تو وہ اس شخص کی چپتی نگاہیں دیکھ کر مزید خوفزدہ ہوئی تھی۔ اسے پتا تھا وہ کیوں گھور رہا تھا۔ وہ سمجھ گئی تھی کہ وہ اس کے اتنا فورس کرنے پر بھی نہ بتا پائی تھی، لیکن وہ اس کے ہونے والے شدید ری ایکشن سے انجان تھی۔ اس کی آنکھوں کے تاثرات بتا رہے تھے کہ اس ستمگر کو اس پر بہت غصہ ہے۔ وہ جب سے کالج سے آئی تھی تب سے وہ ستمگر خاموش تھا، وہ تب سے روم میں بند تھا۔ روشنال پلیز ڈور اوپن کریں، پہلے بھی وہ نوک کر کے گئی تھی، اس نے 2-3 بار نوک کیا تھا، اب کی بار وہ سسک پڑی تھی۔ ایشو پلیز چلی جاؤ، مجھے پہلے ہی بہت غصہ ہے، خواہ تم پر نکل جائے گا۔ وہ اپنے ہاتھوں کی مٹھیوں کو بھینجتے ہوئے بولا، غصہ چھوڑ کر بے شک مار لیں پر ایسے ناراض تو مت ہوں۔ وہ سسکتے ہوئے بولی تھی، میں تم پہ غصہ کروں تب تمہیں مسئلہ، میں خفا ہوں تب تمہیں مسئلہ، میں ناراض ہوں تب تمہیں مسئلہ، میں تمہاری ذات کو جاننے کی کوشش کروں تب تمہیں مسئلہ، میں تم سے لا تعلق کی برتوں تب تمہیں مسئلہ، بتا دو آخر چاہتی کیا ہو۔ وہ دروازہ کھول کر اب کی بار اونچی آواز میں بولا تھا، سوری نا، مجھے لگا آپ میرا یقین نہیں کریں گے اور کالج میں سب کے سامنے میری بے عزتی کر دیں گے۔ وہ اس کی سخت نظروں سے خائف ہوتی بولی تھی، ہاں تمہیں لگا میں بغیرت ہوں جو تمہاری بے عزتی کرنے سے خوش ہو جاؤں گا؟ اس کی روئی روئی آنکھوں کو دیکھتا وہ مزید بولا، اچھا نا، میں پھر سے سوری کرتی ہوں۔ وہ اس کے غصے کو کم کرنے کے لیے بولی تھی، اس بارے میں بعد میں بات ہوگی، رات کو شاید دیر ہو جائے، میں فی الحال آفس جا رہا ہوں، تم سو جاؤ۔ ساری رات تم نہیں سوئی؟ وہ سنجیدگی سے کہتا بنا اس کی طرف دیکھے نکل گیا تھا، جبکہ وہ اس کو خفا ہوتے دیکھ کر نم ناک آنکھوں سے اوجھل ہوتا دیکھ رہی تھی۔ مینو بچے، حسنال آیا تھا گھر؟ وہ آقا جان کو رات کا کھانا دے آئی تھی جب انہوں نے اسے پوچھا تھا۔ جی آقا جان آئے تھے، اس نے نظریں جھکا کر جواب دیا تھا۔ وہ آقا جان کے سامنے اس کو عزت دیتے ہوئے بولی تھی، مجھے مل کر کیوں نہیں گیا؟ وہ تو عید کا چاند ہی ہو گیا ہے، پہلے تو 1 منٹ بھی نہیں رہ سکتا تھا، صبح سے فون پر فون کیے جا رہا ہوں لیکن وہ ہے کہ اٹھا ہی نہیں رہا، مجھے اس کی طرف سے بہت پریشانی ہوتی جا رہی ہے، اپنی تو اس لڑکے کو پرواہ ہی نہیں ہے۔ آقا جان وہ ٹھیک تھے، ان کی رات کو طبیعت خراب تھی لیکن صبح تو وہ چلے گئے تھے، اگر حسنال اس وقت یہاں ہوتا تو اس کے اتنی عزت دینے پر غش کھا کر گر پڑتا۔ آقا جان میں آپ کو حسنال کے متعلق ایک بات بتانے آئی ہوں، پلیز یہ بات ماما کو بالکل بھی پتہ نہیں چلنی چاہیے کہ میں نے آپ کو بتائی ہے۔ وہ ان کے کمزور نہیں ہاتھوں کو ہاتھوں میں لیتے ہوئے رازداری سے بولی تھی، میں پاگل نظر آتا ہوں؟ مجھے پتا ہے اس کی فطرت کا، نہیں بتاؤں گا۔ وہ رنجیدہ سے بولے، آقا جان امی جو پلاٹ اشنال کے نام لگا رہی ہیں ان کو آپ پہ بہت غصہ ہے، وہ اس پلاٹ کی وجہ سے اشنال کو مارنے کے منصوبے بنائی بیٹھی ہیں۔ میرا خیال ہے غلط ہو گئی لائن۔ آقا جان آپ جو پلاٹ اشنال کے نام لگا رہے ہیں، امی کو آپ پر بہت غصہ ہے، وہ اس پلاٹ کی وجہ سے اشنال کو مارنے کے منصوبے بنائی بیٹھی ہیں، وہ اشنال کو نقصان پہنچانے کی بھرپور کوشش کر رہی ہیں۔ وہ دھیمی آواز میں بولی کہ کوئی سن نہ لے، تمہیں کس نے بتایا ہے؟ وہ حقیقی معنوں میں پریشان ہوئے تھے لیکن پہلے تصدیق کرنا چاہتے تھے۔ اشنال کو لے کر ماما اور میری بہت بحث ہوئی ہے، میں نے بس انہیں یہ کہا تھا کہ میں اور آقا جان اشنال کو واپس لے آئیں گے، تو وہ اس بات سے خفا ہو گئی اور انہوں نے مجھے واضح لفظوں میں کہا تھا کہ وہ اشنال کو جان سے مار دے گی۔ آقا جان آپ کچھ کریں نا، امی ضد کی بہت پکی ہیں، وہ اب اشنال کو نقصان پہنچانے کے لیے آخری حد تک جائیں گی۔ میں کل بھی آپ کے روم میں آئی تھی لیکن آپ کے ہائی بلڈ پریشر کی وجہ سے نہیں بتا سکی، خالہ نے مجھے بات کرنے کا موقع ہی نہیں دیا، تایا تو مجھے دیکھ کر ہی منہ پھیر لیتے ہیں، ان کو کیسے بتاتی، وہ تو خود مجھے اشنال کا دشمن سمجھے بیٹھے ہیں۔ مینو پتر، اس وقت تم نفرت میں آگے نہ بڑھتی تو کوئی تمہیں کچھ بھی نہ کہتا، لیکن یہ اہمیت تم نے خود کمائی ہے اپنے ہاتھوں سے۔ میں خود تمہاری خالہ اور تایا کے آگے ڈٹ جاتا، لیکن جو کام تم نے کیا ہے بہت غلط کیا ہے۔ تہمینہ اور صغیر بھلے تم سے جتنی محبت کرتے تھے لیکن ان کی اپنی اولاد کے آگے تمہاری اہمیت صفر ہے، یہ ان دونوں کی بات نہیں ہے، پورے معاشرے میں یہ عام بات ہے، اپنی اولاد کے لیے انسان خود غرض ہوتا ہے۔ وہ اشنال اور روشنال کے ساتھ جو کیا، روشنال اپنی ضد کی وجہ سے گھر نہیں آ رہا، صغیر اس بات پہ پریشان ہے، تو جو بات کیا کریں ان کو دل پہ مت لیا کرو، بس ان کی باتیں سہ لیا کرو۔ وہ اسے نصیحت بھی دے رہے تھے اور دلاسا بھی۔ آقا جان قسم سے مجھے نہیں پتا تھا کہ میرے ایک غلط قدم کی وجہ سے آپ اور صغیر تایا اتنے غصے میں آ جائیں گے، میں تو بس اشنال کو روشنال کی نظروں سے گرانا چاہتی تھی، وہ جس طرح روشنال سے کلوز تھی مجھے لگا تھا روشنال شادی کے بعد بھی اسی کو اہمیت دے گا، اس لیے وہ خط میں نے اسے پکڑایا تھا، اور اس رات کی حرکت میں کچھ حد تک غلطی ماما کی بھی تھی، میں واقعی خود غرض ہوں آقا جان، میں نے اشنال کو سب کی نظروں میں گرانے کی کوشش کی تھی لیکن آقا جان اس کا رتبہ اور بلند ہو گیا، میں اس حرکت کی وجہ سے خود کی نظروں میں گر گئی، گھر والوں کی نظروں سے گر گئی اور سب سے بڑھ کر اپنے اللہ کی نظروں سے گر گئی۔ وہ یہ کہتی رونے لگی تھی، حسنال پتر تم، آقا جان اس کو دیکھ کر گھبرا سے گئے تھے، وہ جو دروازے کے بیچوں بیچ کھڑا بے یقینی کی زد میں تھا، وہ تو آقا جان کی 20 مس کالز دیکھ کر آیا تھا، اسے اندیشہ تھا کہ شاید آقا جان کی طبیعت خراب نہ ہو گئی ہو، لیکن وہ آقا جان کی وجہ سے آج جلدی گھر آ گیا تھا۔
लेकिन अपनी इस प्यारी बीवी के मुंह से उसका जुर्म सुनकर सन्नाटों की जद में था। उसकी बीवी अपना जुर्म अपने मुंह से बता रही थी। आका जान के मुंह से हसनाल का नाम निकलने की देर थी, मिनाल के पैरों तले से जमीन निकली थी। मिनाल ने उसकी आंखों में क्या क्या नहीं देखा था। उसकी आंखों में बेएतबारी, बेयकीनी, दुख, गुस्सा और पता नहीं ना जाने क्या क्या था। लेकिन उस शख्स की आंखों में मान टूट जाने की कीर्तियां थीं। वो उस शख्स की निगाहों में ना देख पाई थी। वो साकित खड़ा था। हसनाल, मिनाल उठी थी बात को संभालने के लिए, लेकिन वो शख्स निकल गया था। जब आका जान ने उठना चाहा, लेकिन वो उठ नहीं सके थे। शुगर की वजह से उनकी हड्डियों में इतना दम नहीं रहा था। वो इस लम्हे को पछता रहे थे कि उन्होंने उसे कॉल क्यों की थी। वो इस लम्हे को पछता रहे थे कि उनकी वजह से उनके घर के आखिरी फर्ज का भी मान टूट गया था। उन्होंने बेबस होकर बेड ग्राउंड से सर टिका लिया था। हसनाल, हसनाल, वो आवाजें देती तड़प कर उसके पीछे भागी थी। वो उसकी चौड़ी पुश्त को देखती उसका ताकुब करने लगी थी, जो लंबी राहदारी से जा रहा था। वो हॉल के डोर से निकला, पीछे पीछे मिनाल थी। रोती धोती उसके पीछे गिरती पड़ती गई, जो तेज कदमों से जा रहा था। हसनाल, प्लीज, मुझे पता है तुम मुझे गलत समझ रहे हो। वो हॉल के डोर से निकलती ऊंची आवाज में बोली थी। वो उसके अल्फाज सुनकर एक सेकंड के लिए रुका था और पलट कर थोड़ा सा पीछे आया था। घटिया लड़की हो तुम, हद से गिरी हुई नीच सोच की, अपनी ही बहन के दामन में कांटे फैलाने वाली, बेशरम और बेहया। मिनाल को उसके अल्फाज में वाज़ेह नफरत दिख रही थी। उसके लफ्जों से अपना जिस्म जलता हुआ महसूस हुआ था। हसनाल, प्लीज, तुम्हारा खफा होना बनता है। तुम मुझे जो सजा दोगे मैं कबूल कर लूंगी। सजा उनको दी जाती है जिनसे कोई ताल्लुक वास्ता रखा जाता है। तुम इस काबिल नहीं हो कि तुमसे वास्ता या कोई ताल्लुक रखा जाए। बस एक कागजी रिश्ता रह गया है। इसमें जो खसारा किया है तुमने मेरा, उस खसारे का पाई पाई हिसाब लेकर छोड़ूंगा। हसनाल, प्लीज, तुमने तो कहा था तुम मुझसे मोहब्बत करने लगे हो और फिर मुझे कभी नहीं छोड़ोगे। वो उसकी तरफ बढ़ते हुए गम से बोली थी। तुफ है मुझ पर, मेरी सोच पर, उस गाड़ी पर जिस वक्त ये पाकीज़ा जज्बे तुम जैसी खबीस लड़की पर, उस घड़ी पर जिस वक्त ये पाकीज़ा जज्बे तुम जैसी लड़की पर लुटाए। शर्म आ रही है मुझे खुद पे। उसने आज सारी तमीज पीछे छोड़ दी थी। तो क्या मतलब? वो टूटा लहजा लिए बोली थी। यानी वो उससे खेल रहा था। अपने गुजरे हुए आयाम से नफरत है मुझे। लब लब चबाकर उसने उस पर उसकी हैसियत वाज़े की थी। प्लीज, प्लीज, मैं सबसे माफी मांग लूंगी। उसने बूढ़ी दलील दी थी। तुम कहते हो तो मैं अशनाल और मिनाल के पाँव पड़ जाऊंगी। मैं अशनाल और रोशनाल के पाँव पड़ जाऊंगी। शाम को जितना भी मीठा दूध पिलाओ, वो डसता जरूर है। तुमने उस लड़की को डसा जो तुम्हारी मोहब्बत में मुझसे लड़ पड़ती थी। वो तुम्हें आप ही कहते ना थकती थी। उससे तो ना डसती, कुछ तो ख्याल कर लेती। वो बोल के रुका और फिर शुरू हो गया। एक रात का रोग होगा, फिर कल से मैं भूल जाऊंगा तुम हो कौन। मैं जिस रफ्तार से बंदे को आसमान पे लेके जाता हूँ, उसी दुगनी रफ्तार से मैं उसको जमीन पे दे मारता हूँ। मुझ पर अपनी असलियत खोलने का शुक्रिया। उसे मिनाल से नफरत नहीं, घिन आ रही थी। वो बहुत कूल नेचर का था। उस मासूम का चेहरा जल्दी से उसकी निगाहों में घूमा। उस मासूम का खसारा देखकर उसका दिल कर रहा था कि वो उसे जिंदा जमीन में गाड़ दे। वो फिर से जाने लगा था। हसनाल, प्लीज, अभी तुम गुस्से में हो। उसको जाते देखकर वो उसके पीछे भागी थी और उसे बाजुओं से पकड़ा था। खबरदार, अपने इन गंदे हाथों से मुझे छुआ भी। आइंदा मेरे बीच में आई तो मैं तुम्हें देखूंगा नहीं कि तुम हो कौन। ये कहते उसके बाजुओं से झटका देकर नीचे फेंक कर निकलता चला गया था। हसनाल, उसके फेंकने से उसका सर गमले से लगा था। वो दर्द की शिद्दत सहते बस उसका नाम ही ले सकी थी। उसके जाने के बाद सो नहीं सकी थी। उसके कपड़े धोए, फिर इस्त्री किए, हैंग करके उसके रूम में रख के आई थी। आज वो उसका काम जिम्मेदारी समझकर नहीं बल्कि दिल से कर रही थी। अब उसके लिए बिरयानी बना कर रखी थी और कुछ सोचों के भंवर में डूबी हुई थी। वो इससे दम घर को बस सोचे जा रही थी कि कैसे उसकी वजह से उस पर से इल्जाम हटा था। वो जब बैग लेने क्लासरूम में गई थी, मैम सना ने उसे सॉरी किया था। क्लास वालों ने भी नजरें झुकाकर माफी मांगी थी। आज अगर रोशनाल ना होता तो उस पर तोहमत का दाग कभी नहीं हटना था। उसकी नजरों में उस शख्स के लिए उसका मुकाम और बढ़ा था। कल रात अपनी बदनामी का डर था, आज उस शख्स की नाराजगी का डर था। अब उसे परेशानियों की इतनी आदत हो गई थी कि जब परेशानी को खुद के सपुर्द ना कर लेती तब तक उसे चैन नहीं मिलता था। वो इन्हीं परेशानियों में गुम थी जब डोर खुलने की आवाज आई थी। उसने खिड़की से देखा, वो डोर बंद करके अंदर ही आ रहा था। उसको देखकर जल्दी से पानी का गिलास ट्रे में रखा था। उसके रूम में जाने का वेट करने लगी। वो जब रूम में चला गया तो उसके पीछे पीछे आई थी। ये पानी पी ले। वो फाइल दराज में रख रहा था। जब वो अंदर आती उसे पानी थमा गई थी। वो चुपचाप पानी लेकर बेड पर बैठा और पीने लगा। बोला कुछ नहीं। अशनाल की नाराजगी उसके चेहरे से मालूम हो रही थी। खाना लगा दूं आपके लिए? वो मजीद उसकी खामोशी तोड़ने की खातिर बोली। भूख नहीं है मुझे। ये कहते उसके चेहरे के तेवर मजीद बिगड़े थे। मुझसे नाराजगी है तो खाने से तो मत रखें, ऐसे अल्लाह ताला नाराज हो जाता है। वो उसे ऐशू बनकर इमोशनल करने लगी थी। शोहर से बात छुपाने से भी अल्लाह नाराज हो जाता है। वो भी आज नाराज नाराज सा सुपरमैन लग रहा था। मुझे डर लग रहा था कि आप मुझे ही कसूरवार समझेंगे। ज्यादा भाषण मत दो, खाना लगाओ, मैं आ रहा हूँ, रोशनाल ने अब की बार गुस्से से कहा था। ओके, ये कहकर वो चली गई थी, जबकि रोशनाल भी फ्रेश होने चल दिया। वो किचन में आया तो वो टेबल पर गुमसुम सी बैठी हुई थी। उसे देखकर उठ खड़ी हुई। वो बैठा तो वो उसे सर्व करने लगी थी। बैठकर मेरे साथ खाओ, खाम खा के चोंच लेना किया करो।
جی وہ بھی چیئر پر بیٹھ گئی تھی، پلیٹ میں کھانا ڈال کر اس کے سامنے رکھا۔ اب رو کیوں رہی ہو؟ اب کیا کہہ دیا میں نے؟ اس کے چہرے پر نگاہ پڑی تو اس کی آنکھوں سے آنسو دیکھ کر وہ ضد ہوا تھا۔ نہیں رو تو نہیں رہی، آنکھوں سے پانی آ رہا تھا۔ اس نے اپنی آنکھوں سے پانی صاف کر کے اسے مطمئن کیا تھا۔ سوئی تھی دن کو؟ اس کی آنکھوں کے نچلے کنارے سوجے دیکھ کر اب کی بار روشنال نے تشویش زدہ لہجے میں پوچھا۔ وہ وہ اشنال سے کوئی بات نہیں بن پا رہی تھی۔ ہاں یا نہ میں جواب چاہیے۔ پچھلے دنوں ٹیسٹ ہوتے رہے تھے تو میں بزی تھی، اسی وجہ سے آپ کے کپڑے نہیں دھو پائی۔ آج اکیلی تھی تو بس وہ دھوئے ہیں۔ اشنال نے نظریں جھکا کر تفصیلاً بات بتائی تھی۔ اچھا کھاؤ۔ اس نے چاولوں سے بھری چمچ اس کے منہ کے آگے کی تھی۔ وہ بھی خاموشی سے کھانے لگی تھی۔ اس کی بات سن کر روشنال کا دل کیا اس کو سینے سے لگا لے، اس کی ساری تھکن دور کر دے، لیکن وہ فی الحال اسے ڈسٹرب نہیں کر سکتا تھا۔ اسے کھلا کر خود کھایا اور نیپکن سے ہاتھ صاف کیے تھے۔ کہاں جا رہی ہو؟ اس کو اٹھتا دیکھ کر سنجیدہ لہجے میں پوچھا تھا۔ وہ آپ کے لیے چائے بنانی ہے اسی لیے۔ اشنال نے صفائی دی کہ وہ مزید خفا نہ ہو جائے۔ بیٹھو میں خود بنا لیتا ہوں۔ پہلی دفعہ وہ اسے اتنا کام کا برڈن دیکھ کر بے سکون ہوا تھا۔ پہلے وہ اٹھا، پلیٹ سنک میں رکھی اور خود چائے بنانے لگا تھا۔ 2 کپوں میں چائے ڈال کر ٹیبل پر رکھی۔ اس کو ٹیبل پر سر رکھ کے کسی گہری سوچ میں گم پایا۔ اس کی آنکھوں سے مسلسل پانی نکل رہا تھا۔ اشنال اٹھو، اپنے روم میں جا کر سو جاؤ۔ اس کا ارادہ اسے چائے پلانے کا تھا، لیکن اس کی آنکھیں دیکھ کر اسے روم میں جانے کا کہا تھا۔ مجھے چائے پینی ہے۔ وہ اٹھتی اپنی آنکھوں سے آتا پانی صاف کرتی چائے کا کپ اٹھاتی ہوئی بولی تھی۔ وہ چائے کا کپ اٹھا کر پینے لگی تھی۔ اوکے تم انجوائے کرو، میرا کچھ کام ہے، میں روم میں جا رہا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ چلا گیا تھا۔ اشنال نے اس کے جانے کے بعد تھوڑی سی چائے پی کر پلیٹس اور ساس پین دھو کر رکھا تھا۔ کچھ سوچتے اس کے روم میں چلی آئی تھی۔ نوک کیا۔ اس کی اجازت پا کر وہ انٹر ہوئی تھی جو بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگائے لیٹنے والے انداز میں بیٹھا لیپ ٹاپ پر کام کر رہا تھا۔ کوئی کام تھا؟ اس نے نظریں اٹھا کر پوچھا تو پھر سے نظریں جھکا گئی تھی۔ نیوی بلو سوٹ میں غضب کی مردانہ وضاحت کے ہمراہ اپنے نبے تلے انداز میں سرد لہجے میں گفتگو کرتا یہ شخص اس کے دل کی دھڑکنوں کو منتشر کرنے کی بھرپور صلاحیت رکھتا تھا۔ اوپر سے جس طرح آج اس شخص کی وجہ سے کالج میں اس کا رتبہ بڑھا تھا، وہ اس شخص کی داسی بن جانے کو بھی جی نہیں۔ اس کی آواز سنتی وہ بیڈ کی دوسری سائڈ پر آئی اور چپل اتارتی اس کے پاس بیٹھ گئی تھی۔ تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ وہ اس کے اس طرح پہلی دفعہ خود قریب آنے سے چونک گیا تھا۔ بے داغ سفید چہرے کی رنگت کی وجہ سے اس کی آنکھوں کے نیچے ہلکے صاف نظر آ رہے تھے۔ اس کی آنکھوں سے متواتر پانی آتا دیکھ کر وہ پریشان ہو گیا تھا۔ وہ کل کی طرح آج بھی اسے بے چین ہی لگی تھی۔ روشنال نے اس کے گال پر ہاتھ رکھ کر اس کا بخار چیک کیا تھا۔ جی ٹھیک ہے۔ تو اس کو اپنے لیے فکر مند ہوتا دیکھ کر اشنال نے اس کا لیپ ٹاپ اٹھا کر بیڈ پر رکھا اور خود اس کی گود میں سر رکھ لیا تھا، جبکہ روشنال اس کے پہلی دفعہ خود کے قریب آنے سے ساکت ہوا تھا۔ مجھے پتا ہے آپ ناراض ہیں۔ وہ تھوڑی اوپر ہوتی اس کے سینے پر سر رکھتی، ایک بازو اس کے گرد باندھتی ہوئی بولی تھی۔ میں ناراضگی محض لفظوں پر رکھتا ہوں، دل میں نہیں۔ اس نے سنجیدہ سا جواب دیا تھا۔ مجھے نیند آ رہی ہے، وہ لاڈ سے بولی تھی۔ تو میں کیا کروں؟ روشنال نے خفگی سے کہا تھا۔ مجھے سلا دیں۔ وہ اس کے ہاتھ اپنے بالوں پر رکھ کر بڑے مان سے بولی تھی۔ اس کی بات سن کر روشنال نے کوئی جواب نہیں دیا۔ وہ ویسے ہی مصنوعی غصہ دکھا رہا تھا۔ جس مان سے آئی تھی اسی طرح وہ اس کا مان توڑنا نہیں چاہتا تھا۔ اس پہ بے پناہ پیار بھی آ رہا تھا کہ وہ آج خود اس کے پاس آئی تھی۔ وہ اس کے سر پر ہاتھ پھیرنے لگا۔ ساری رات جاگنے کی وجہ سے اشنال 5 منٹ میں نیند کی وادیوں میں چلی گئی تھی۔ اشنال، روشنال نے پکارا تھا لیکن اس کی سانسوں سے معلوم ہوا کہ وہ سو گئی ہے۔ توبہ ہے اس لڑکی سے بھی، سوتے ہوئے بھی دوپٹہ اتارنا گناہ سمجھتی ہے۔ اس کے سر پر دوپٹہ دیکھ کر الجھن ہوئی تھی۔ اس نے جھک کر اس کے دوپٹے کی گرہ کھولی اور اس کے سر سے دوپٹہ اتار کر سائڈ پر رکھا تھا تاکہ وہ کمفرٹیبل ہو کر سوئے، لیکن بنا دوپٹے کے تو ہمیشہ کی طرح ہی وہ اس کے ہوش اڑا گئی تھی۔ وہ اپنے ہی جذبوں سے گھبرا گیا تھا۔ اس کے گلے میں پڑا اس کے نام کا لاکٹ اسے آج نظر آیا تھا۔ جامنی مائل سوٹ میں بے تحاشا دمک تھی اس کی رنگت، اس کے گلابی چہرے کو پرکشش بنا رہی تھی۔ وہ اس کے ماتھے پر لب رکھتا اس پر کمفرٹ اڑاتے لیپ ٹاپ لیے لاؤنج میں آ گیا تھا۔ اس نے کام کرنا تھا اور اس کے پاس بیٹھ کر وہ بالکل بھی کام نہیں کر سکتا تھا کیونکہ وہ اس کی کشش میں کھینچا چلا جاتا تھا۔ چھوڑے گا وہ تمہیں؟ اپنے حق کے لیے لڑنا سیکھو۔ ڈر ڈر کے رہو گی تو وہ زیادہ تم پر ہیوی ہوگا۔ وہ اسے نئے سبق دے رہی تھیں۔ اسے زیادہ سر پر چڑھاؤ گی تو وہ زیادہ سر پہ چڑھے گا۔ امی مجھے آج پتا چلا ہے بابا نے دوسری شادی کیوں کی۔ وہ اپنا غم بھول گئی تھی کیونکہ آپ کی اس غلط سوچوں کی وجہ سے بابا آپ سے دور ہوئے۔ آپ نے اپنی انا کی وجہ سے بابا کو کھویا ہے۔ آپ جو سبق مجھے دے رہی ہیں، آپ نے جو مقام بابا کو نہیں دیا، آپ کا دل ہے وہ اپنے شوہر کو نہ دوں۔ امی میری غلطی ہے، میں اس کی معافی مانگ کر کفارہ ادا کروں گی۔ میں ان کا ہاتھ تھام کے رو پڑی تھی۔ تمہاری خوش فہمی ہے، یہ ہرجانہ بھرنے کے لیے تم زندہ بچ سکو گی تو کفارہ ادا کرو گی۔ انہوں نے تلخی سے بھرپور لہجے اور نفرت میں کہا تھا۔ مجھے قبول ہے، بے شک اس کفارے میں میری جان ہی کیوں نہ چلی جائے، مجھے منظور ہے امی، لیکن میں آپ کی طرح انا کی فصل کھڑی نہیں کروں گی۔ تم نصیحت کے قابل ہی نہیں ہو۔ وہ اسے پیچھے دھکا دیتی اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ آپ کی اچھی نصیحت ہوتی تو میں ضرور قبول کرتی۔ وہ ان کو باہر نکلتا دیکھ کر اونچا بولی تھی مگر وہ چلی گئی تھی، جبکہ مینال پیچھے مائیوں والی رات کو سوچنے لگی تھی جس دن اس نے ایک معصوم کو جہنم میں جھونکا تھا۔
وہ رات بار بار اس کے سامنے ایک خوفناک یاد بن کر آ رہی تھی۔ مائیوں والی دوپہر، ایک منظر نے اس کو جلا کر راکھ کیا تھا، وہ منظر جو حسد کی آخری حد میں لے گیا تھا۔ 6 مہینے پہلے کی ایک رات اس کو حسد کے مقام پر لے گئی تھی۔ بفور 6 months، اس دن دوپہر کو سمینہ بیگم نے اشنال کو تھپڑ مارا تھا۔ وہ کمرے میں بند تھی۔ خالہ جان، ایشو نظر نہیں آ رہی، کہاں ہے وہ؟ روشنال نے اشنال کا پوچھا تھا۔ اس کے روم میں دیکھو، وہ بظاہر تو ٹھنڈے لہجے میں بولی، لیکن ان کا دل جل کر خاک ہوا تھا۔ لیکن وہ اپنے جلے دل کو ٹھنڈا کر لیتی تھی اشنال پر تشدد کر کے۔ مینال جو روشنال کو سن رہی تھی وہ جل بھن اٹھی تھی۔ مائیوں والے دن روشنال کو اس کی فکر تھی۔ وہ اس کی بات پر سر ہلاتا اوپر آیا تھا۔ ایشو، بچے، سوری آپ نے کل ڈریس کا کہا تھا، لیکن کل میں بزی تھا۔ اس نے ایشو کا ڈور نوک کیا اور اندر چلا آیا۔ وہ اندر داخل ہوا، وہ رو رہی تھی۔ سوری ایشو، رو تو مت، مجھے پتا ہے تم مجھ سے ناراض ہو، یار کل میں بزی تھا۔ اسے لگا وہ اس کی وجہ سے رو رہی ہے۔ اس نے ڈریس اور میچنگ چوڑیاں نہیں لا کے دی تھیں، تب سے وہ ناراض بیٹھی ہوئی تھی۔ سپرمین، یہ کہہ کر اس کے ہاتھوں پر وہ چہرہ رکھ کے سسکیوں سے رو دی تھی۔ کیا ہوا ہے؟ اس کو اتنا زیادہ روتا دیکھ کر وہ پریشان ہو گیا تھا اور اس کا چہرہ اوپر کیا تھا۔ یہ کس نے کیا ہے؟ اس کے چہرے پر زخموں کے نشانات دیکھ کر وہ چونکا تھا۔ سپرمین، میں گر گئی تھی، یہ کہتے ہوئے اس کی ہچکیوں میں اضافہ ہوا تھا۔ ایشو، بچے، دھیان رکھا کرو نا، روشنال نے اسے اپنے ساتھ لگا لیا تھا۔ مینال جو تجسس کے ہاتھوں مجبور ہو کے آئی تھی، اس کو اس کے گلے لگے دیکھ کر اسے اپنا جسم جلتا ہوا محسوس ہوا تھا۔ چلو چھوڑو، آؤ آج تمہارے لیے سرپرائز ہے۔ اپنے ہونے والے شوہر کو اس کی اتنی پرواہ کرتا دیکھ کر نفرت کا ڈیرا اس کے اندر جم کر رہ گیا تھا۔ وہ روم میں آئی تھی اپنی ہر چیز بکھیر کر، اپنے مائیوں والا جوڑا نیچے پھینکا، ڈریسنگ ٹیبل سے چیزیں تک نیچے گرا دی۔ وہ بیڈ پر گر کر رونے لگی تھی۔ اس سے نفرت کا زور بڑھتا جا رہا تھا۔ وہ نفرت میں اتنی اندھی ہوئی کہ اپنا ہی مائیوں والا جوڑا جلا دیا تھا۔ جو گڑ سے مرے اسے زہر دینے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی۔ ماں کی ایک بات اس کے ذہن میں آئی تو شیطانی مسکراہٹ چہرے پر آئی تھی۔ اگر وہ سوچ لیتی کہ یہ مسکراہٹ اسے موت کی اذیت دے گی تو وہ کرنے سے پہلے 10 بار سوچتی ضرور، لیکن اس پر حسد و نفرت کا جنون سوار تھا۔ ماضی۔ آپی، آپ وہ یلو کلر کی میکسی لے کر آئی؟ وہ ہینگ کر رہی تھی۔ یونیک سٹائل کی میکسی دیکھ کر مینال کا دل کیا اسے چھین لے میکسی۔ اشنال اس کو اپنے روم میں دیکھ کر حیران ہو گئی تھی۔ کیوں گڑیا، میں یہاں نہیں آ سکتی؟ غرض کے نشے میں چور مینال کے لہجے میں خود بخود مٹھاس گھلی۔ وہ ستائی سے اس کی میکسی دیکھنے لگ پڑی تھی۔ نہیں آپی، ایسی بات نہیں، وہ دراصل آپ اس طرح پہلے آئی کبھی نہیں نا۔ اشنال نے بظاہر تو حیرانگی کم کی تھی، لیکن اس کا اچانک سے کمرے میں آنا اور اس کا پیار بھرا انداز دیکھ کر مینال کشمکش میں مبتلا ہو گئی تھی۔ آج میں تم سے معافی مانگنے آئی ہوں۔ دراصل اب میری شادی ہونے والی ہے، میں نہیں چاہتی کہ میری بہن، میری گڑیا میری خوشیوں میں شامل نہ ہو۔ وہ اس کے بیڈ پر بیٹھتی دھیرے سے بولی تھی۔ میں سارے اختلافات ختم کرنے آئی ہوں۔ مینال نے پہلے پتا پھینکا تھا۔ آپی، آپ تو کہتی ہیں کہ میں آپ کو بہت بری لگتی ہوں، آپ میری شکل بھی دیکھنا نہیں چاہتی، اشنال نے پریشان سا کہا تھا۔ بری لگتی تھی، لیکن اب نہیں، وہ یہ کہہ کر اٹھی اور اس کو ہاتھوں کو پکڑ کر اپنے پاس بٹھایا تھا۔ پر گڑیا، تم میری اکلوتی بہن ہو، میں چاہتی ہوں کہ تم میرے ساتھ ساتھ میری شادی میں رہو۔ غرض ہو تو لہجے خود بخود میٹھے بن جاتے ہیں، غرض نکال کر انسان زہر سے بھی کڑوا بن جاتا ہے۔ یہی حال اس وقت مینال کا تھا۔ تمہیں دیکھ کے لگتا ہے بہت خفا ہو گڑیا، آپ ہی اپنی آپی کو معاف نہیں کرو گی؟ وہ نم لہجہ لیے اسے بلیک میل کرتی بولی۔ نہیں آپی، ایسی بات نہیں آپی، آپ بہت اچھی ہیں۔ وہ شدت سے اس کے گلے لگی تھی۔ آج 8 سال بعد وہ باپ کی بیٹی کے حوالے سے ایک بہن بن کر ملی تھی تو وہ خوش کیوں نہ ہوتی؟ اس معصوم کو اتنی خوشی تھی کہ وہ خود کو ہواؤں میں اڑتا محسوس کر رہی تھی۔ آپی، میں آپ کے لیے کافی بنا کر لاتی ہوں، دونوں اکٹھی پیئیں گے۔ وہ ایسے کہہ رہی تھی جیسے وہ بیرون ملک سے آئی ہو، لیکن اس کی خوشی کا کوئی اندازہ نہیں لگا سکتا تھا۔ نہیں گڑیا، تم میرے ساتھ بیٹھ کر باتیں کرو، اچھا لگ رہا ہے مجھے۔ اپنی اہمیت دیکھ کر مینال کو کمینی سے خوشی محسوس ہوئی۔ اسے لگا وہ یہ کام آسانی سے کر لے گی۔ اس کے نہ کرنے پر بھی اشنال اس کے لیے نگیٹس، پکوڑے اور چائے لے کر آ گئی تھی۔ یار، یہ لے کر آؤ، میرے روم میں چل کے باتیں کرتے ہیں، مووی بھی دیکھیں گے، چل کریں گے۔ اشنال اس کے پیچھے پیچھے چل دی تھی۔ وہ دونوں 5 بجے سے لے کر تقریباً 8 بجے تک باتیں کرتی رہیں۔ آپی، مائیوں والا سوٹ پہنے نا، میں فوٹو کھینچوں گی آپ کی، اشنال نے معصوم سی فرمائش کی تھی۔ گڑیا، کیا بتاؤں، استری کرتے وقت میرے کپڑے ہی جل گئے، یار مما ڈانٹیں گی نا مجھے۔ آپی، آپ اتنی چھوٹی سی بات کو لے کر پریشان کیوں ہو رہی ہیں؟ میں آپ کو اپنی میکسی لا دیتی ہوں، اشنال نے بڑے دل سے کہا تھا۔ سچی؟ مینال جوش سے اس کے گلے لگی تھی۔ مجھے آپی، میں لے کے آتی ہوں، یہ کہہ کر وہ 5 منٹ میں میکسی، میچنگ خود سے میچنگ چوڑیاں لے آئی تھی۔ آپی، مما آ جائیں گی یار۔ نہیں آئیں گی، وہ رات کو آئیں گی، مما اور خالہ شاپنگ کرنے گئی ہوئی ہیں، مینال نے اشنال کو مطمئن کیا تھا۔ تایا بھی ان کے گھر نہیں تھے، حسنال تو زیادہ تر گھر سے باہر ہی پایا جاتا تھا۔ روشنال اور صغیر صاحب اکٹھے آتے تھے۔ اشنال اس کی بات سن کر مطمئن ہو گئی تھی، کیونکہ 1 منٹ بھی اسے مینال کے پاس پٹکنے نہیں دیتی تھی۔ پھر وہ 2-3 گھنٹے ہلے گلے میں پک بنواتی رہی تھی۔ اشنال تو ہواؤں میں اڑتی پھر رہی تھی کہ آج اس کی آپی اسے بلا رہی تھی۔ آپی، سب آئیں تو آپ نے پکس بنوانی ہے فیملی گروپ میں سٹیٹس لگاؤں گی، سب کو بھی تو پتا چلے کہ میری آپی کتنی پیاری ہیں۔ وہ تالیاں مارتے پرجوش ہوئی تھی۔
आपी कसम से आपने इतनी अच्छी बनाई है, लगता ही नहीं है कि आपने कभी कोई काम ना किया हो। वो रात 11 बजे उसके हाथ की कॉफी पीकर उस बहन के कसीदे पढ़ रही थी जो कुछ ही पल में उसकी जिंदगी में जहर घोलने वाली थी। स्पेशल तुम्हारे लिए बनाई है, मीनाल ने मायनी खेदी से हंसते हुए कहा था, क्योंकि जो चाय उसने अशनाल को दी थी उसमें नशा आवर महलूल था, जिससे अशनाल को नुकसान तो नहीं पहुंच सकता था, पर यह सोचा सिर्फ मिनाल ने कि अशनाल को बाकी नुकसान नहीं पहुंच सकता। लेकिन उसको कितना नुकसान होता था ये वो जान लेती तो उसके रोंगटे खड़े हो जाते। यूं तो अशनाल से पूछता वो कैसे कैसे, ये तो कोई अशनाल से पूछता कि वो कैसे पल पल मरी थी। किसी की नजरों से गिरना मौत से बदतर होता है, वो तो सबकी नजरों से गिरने वाली थी। यार आपी, ऐसा लगता है मैं गिरने वाली हूँ, मुझे चक्कर आ रहे हैं। अशनाल का जी मतलाया था क्योंकि चाय में नशा भी काफी हैवी था। गुड़िया, मुझे भी लगता है तुम्हें रेस्ट करना चाहिए, 11 बज गए हैं, सो जाओ। मीनाल अब मतलब पे आई थी। कल मेरी मेहंदी है, मैं चाहती हूँ तुम एक्टिव रहो। ओके, गुड नाइट, अभी मैं जा रही हूँ, वो जमाइयाँ लेती हुई बोली थी। वो ये कहकर उसके पास आई और उसके गाल पर प्यार करके जाने लगी थी। गुड़िया, बात सुनो, मेरा एक काम करोगी, मेरी रिक्वेस्ट समझकर। वो जब मुड़ी तो मीनाल ने उसे पुकारा था।